Salam, my Heaven Rights family. I hope you all are doing well. Welcome to your channel Heaven Rights. Today we are here with the complete novel Piya Ka Rang by Nadia Jahangir. So let's get started. वो नासमझ थी, बेवकूफ़ थी जब ही निर्मल के इसरार पर इसके साथ चली आई। नहीं जानती थी कि निर्मल जिस काम के लिए इसे साथ लाई है वो कितना बुरा और घटिया है। अब जो निर्मल को कोने वाली मेज़ पे इसके बॉयफ्रेंड के साथ खुशगपियों में मसरूफ़ देखा तो इसे खुद पर जी भर कर गुस्सा आया कि वो क्यों निर्मल की बातों में आकर यहाँ रेस्टोरेंट में चली आई। वो बेशक 16 साल की थी, लेकिन निर्मल को यूं बेबाकी से लड़के से बातें करते और इसके हाथ पे हाथ रखे देख इसे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा था। इसे कॉफ़ी पीते हुए यूं ही ख्याल आया कि इसे यहाँ बैठे इसका बाप या बाप का जानने वाला देख ले तो कितना बुरा हो इसके साथ। इस सोच के आते ही इसने वहाँ से उठ जाना मुनासिब समझा। वो निर्मल पर लानत के 2 बोल भेजकर होटल के दाखिली दरवाजे के पास पहुंची ही थी कि इसे फायरिंग की ज़ोरदार आवाज़ सुनाई दी। इसकी बेसाख्ता चीख निकल गई और ऐसी ही चीख इसके आगे पीछे लोगों ने मारी। फायरिंग की आवाज़ जब बिल्कुल दरवाजे के पास से आने लगी तो रेस्टोरेंट में मौजूद हर फर्द ने अपनी जान बचाने के लिए आगे पीछे दौड़ना शुरू किया। हर तरफ खलबली मच गई। इसने भी भागना चाहा, लेकिन इसकी हिम्मत वहीं दम तोड़ गई। इसी असना में कोई भागता हुआ इससे टकराया। वो गिरने लगी थी जब टकराने वाले ने इसके गिर्द अपने बाजुओं को बांधा। इसकी बेसाख्ता चीखें बुलंद हुई। आहनी गिरफ्त वाले ने इसके गिर्द अपनी गिरफ्त और मजबूत कर ली। चीखें मारते मारते इसका माथा इस शख्स के गले में लटके तावीज़ से टकराया और इसकी नज़रों ने तावीज़ को देखकर इसका सुर्खो सफ़ेद चेहरा देखा तो दिल उछल कर हल्क में आया। यानी खान खुदकश बमबार और गिरफ्त इस खुदकश बमबार गिरफ्त वाले का सीना भी चौड़ा था। यकीनन इसने बारूदी जैकेट पहन रखी थी। वो जहन में आए नुक्ते को झुटला न सकी। अब की बार जो इसकी चीखें बुलंद हुई तो आसमान को छू आईं। इतनी बुलंद होती चीखों पे गिरफ्त वाले ने इसके मुंह पर हाथ रखना चाहा, लेकिन वो सर दाएं बाएं झटकने लगी। मजबूरन बाजिल खान को जमा कर इसके मुंह पर हाथ रखना पड़ा और इसके लाख छुड़ाने की कोशिश के बावजूद इसने ना छोड़ा। ऐसा करते हुए वो नहीं जानता था कि वो कामनी सी लड़की इसके बाजुओं में ही झूल जाएगी। लड़की का सांस बंद हो गया था और साथ ही इसका भी। ये दमे की मरीज़ा हैं। सांस घुटने की वजह से इनकी ऐसी हालत हुई। शुक्र है वक्त पर आप ले आए, अब परेशानी की कोई बात नहीं। इमरजेंसी वार्ड से निकलते हुए डॉक्टर ने इसके कंधे पर हाथ रख कर कहा तो वो सर हिलाने लगा। ये कब तक होश में आ जाएंगी? इसे वक्त पर हवेली पहुंचना था कि बाबा जान की कोई 100 कॉल्स आ चुकी थीं। अब इस लड़की को यूं बेहोशी की हालत में छोड़कर नहीं जाया जा सकता था। यहाँ ठहरना इसकी मजबूरी थी और हवेली पहुंचना बहुत ज़रूरी। तभी डॉक्टर ने इससे कहा, 1 आधा घंटा लग सकता है और तब तक बाबा जान की जान सूली पर लटकी रहेगी। इसने सोचा और गहरी सांस लेकर जेब में हाथ डाला। हज़ार हज़ार के कई नोट इसके हाथ में आए और इसने बिना गिने और देखे वो सब डॉक्टर की तरफ बढ़ाए। प्लीज़ इस लड़की का ख्याल रखना। जब तक ये होश में नहीं आ जाती इनके पास रहना और इन से ड्रेस वगैरह लेकर इनको बाहिफाजत घर पहुंचा दीजिएगा। इसने संजीदगी से कहते डॉक्टर का चेहरा देखा जो इतने सारे नोट देख कर खिल उठा था। हाँ हाँ, क्यों नहीं। ऐसा है कि मुझे जल्दी हवेली पहुंचना है। बाबा जान सख्त परेशान है, वरना मैं खुद रुकता। आप बेफिक्र हो जाएं साईं, मैं इनका मुकम्मल ख्याल रखूंगा। पैसे पकड़ते हुए डॉक्टर ने बेहद आजिज़ी का सबूत दिया। इसने सर हिलाया। मैं एक नज़र इनको देख लूँ? ऐसा है साईं, हम इन्हें ज़रा वार्ड में मुंतकिल कर लें, फिर आप देख लीजिएगा। अभी ज़रा मुश्किल है। डॉक्टर की बात पर इसने ज़रा सा पेशानी को रगड़ा और कुछ सोचा। यार बड़ी देर हो जाएगी, आप इनका ख्याल रखिएगा, मुझे जाना है। वो कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह दौड़ाता पीछे को हट गया। डॉक्टर ने ज़ोर ज़ोर से सर हिलाया। वो बाहर निकला तो डॉक्टर ने हाथ में पकड़े पैसों को गौर से देखा। वाह मौला, तेरी करम नवाजियाँ। डॉक्टर पैसों को चूम कर फौरन आगे बढ़ गया कि कोई और ना देख ले, और दरवाजे के पास ज़मीन पर क्रोफर से चलते बाजिल खान ने मुड़कर पीछे देखा और मुस्कुरा दिया। हरीस लोग, इसने सोचा और जीप में जा बैठा। इसे होश आया तो खुद को नामालूम जगह पर देखकर दिल उछल कर हल्क में आया। इजी इजी, डॉक्टर ने इसे उठते देखकर बेसख्ता कहा तो वह हैरत से इसे देखने लगी। ये मैं कहाँ हूँ? आप अस्पताल में हैं, आपको खान साईं यहाँ लाए हैं। अगर आप बेहतर महसूस कर रही हैं तो प्लीज़ अपना एड्रेस वगैरह बताएं ताकि आपके घर वालों से रब्ता किया जा सके। डॉक्टर की बात पर वो हैरान हुई कि ये साईं कौन है भला जो इसे यूं उठा कर यहाँ ले आया, और फिर रेस्टोरेंट वाला वाक़या इसके जहन में दौड़ आया तो इसके अंदर सनसनाहट फैल गई। तो इस शख्स ने धमाका कर दिया होगा। इसने जल्दी से अपने हाथ पैर हिलाए। सब कुछ सलामत था, वो जिंदा थी। वो शख्स तो मुझसे लिपटा था, फिर इस खुदकुश धमाके में मैं बच कैसे गई? इसके जहन में दूर दूर तक यही सवाल गूंज रहा था। इसने डॉक्टर की जानिब देखा। सुने, मैं जिंदा हूँ क्या? इसके बचगाना सवाल पर डॉक्टर धीरे से हंसा। क्यों, आपको यकीन नहीं आ रहा?
میں معذور تو نہیں ہوئی؟ اس نے پھر سے ہاتھ پیر ہلا کر اپنے صحیح سلامت ہونے کا یقین کرنا چاہا۔ بی بی، آپ زندہ ہیں، مکمل ہوش میں ہیں۔ آپ کا کون سا ایکسیڈنٹ ہوا تھا جو آپ معذور ہوتی؟ صرف دم گھٹا تھا اور آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں۔ ڈاکٹر مجبور تھا کہ اسے مکمل جواب دیتا کہ بازل خان سے ان گنت پیسے جو لے کر جیب میں ڈال رکھے تھے، ورنہ اب تو اس کا اپنے ذاتی کلینک میں ڈیوٹی ٹائم شروع ہونے والا تھا اور وہ یہاں سے فوراً بھاگنا چاہتا تھا، لیکن خان سنگ کے پیسے اور ان کے غصے کا خوف اسے یہیں بیٹھنے پر مجبور کر رہا تھا۔ پتہ نہیں وہ سمجھی تھی یا نہیں، مگر اس نے سر ہلا دیا، حالانکہ وہ بے چین اب بھی تھی کہ جب وہ خودکش بمبار اس کے ساتھ لپٹا تھا تو وہ دھماکے میں زندہ کیسے بچ گئی۔ پلیز آپ اپنا کوئی کانٹیکٹ نمبر دیں، آپ کے گھر والے پریشان ہو رہے ہوں گے۔ ڈاکٹر کی بات پہ اسے فوراً اپنے بابا کا خیال آیا اور اسے جھرجھری سی آ گئی کہ اگر انہیں اس کا ریسٹورنٹ میں بے وجہ موجود ہونا، پھر دھماکے میں اڑ جانا، پھر بچ کر یوں ہسپتال تک پہنچ جانا پتہ چل جاتا تو ان کی حال اور کیفیت کیا ہوتی۔ یوں بھی اس کے امتحانات ہو رہے تھے، پرسوں آخری پیپر تھا۔ اگر بابا کو اس واقعے کی بھنک بھی پڑ گئی تو وہ پیپر نہیں دینے دیں گے۔ وہ پہلے ہی اس کی وجہ سے خوف زدہ تھے، اب تو اور ہو جائیں گے، اور وہ آخری پیپر نہ دے کر بہت کچھ گنوا دیتی۔ بہتر تھا بابا کو خبر نہ ہوتی۔ تب ہی اس نے بنا سوچے سمجھے نرمل کا نمبر ڈاکٹر کو لکھوایا، جو اگلے 15 منٹ میں اس کے پاس تھی۔ تم زندہ ہو نرمل؟ وہ اسے بھی زندہ دیکھ کر حیران ہوئی۔ ہاں، اب تک تو ہوں، لیکن اگر تم نہ ملتی تو تمہارے باپ نے ضرور مجھے اوپر پہنچا دینا تھا۔ نرمل نے اس کی گمشدگی سے نرمل اس کی گمشدگی سے پہلے ہی تپی ہوئی تھی، اب تو اس کے سر ہو گئی۔ تم غائب کہاں ہو گئی تھی بدتمیز لڑکی؟ سارے ریسٹورنٹ میں تمہیں ڈھونڈ ڈھونڈ کر میں مر گئی، حتیٰ کہ ٹیبل کرسیاں تک کھنگال ڈالے کہ شاید کسی سے چپکی ہوئی ہو۔ یہ سب تمہاری وجہ سے ہوا منحوس۔ جواباً وہ بگڑی، نہ تم مجھے ساتھ لاتی نہ دھماکہ ہوتا۔ اس کی بات پر نرمل چونکی۔ دھماکہ؟ کون سا دھماکہ؟ وہ جو ریسٹورنٹ میں ہوا؟ وہ دھماکہ نہیں، فائرنگ تھی، وہ بھی ہوائی، صرف روڈ پر، لیکن خودکش بمبار تو میرے ساتھ چپکا تھا۔ وہ اسی بات میں الجھی تھی۔ ارے کون سا بمبار؟ ہیلو لیڈیز، پلیز اب آپ یہاں سے جا سکتی ہیں، مجھے اور بھی کچھ کام ہے، مجھے نکلنا ہے۔ ڈاکٹر نے تب کر درمیان میں مداخلت کی۔ وہ دونوں نان سٹاپ بول رہی تھیں۔ اس بیچارے کی طرف دیکھ کر انہوں نے اس بات میں سر ہلایا جو ان کی وجہ سے مجبوری میں وہاں کھڑا تھا۔ ڈاکٹر کی بات پر وہ تیزی سے وہاں سے نکلی۔ پلیز خان صحیح پوچھے تو یہ لازمی بتائیے گا کہ میں آخر تک آپ کے پاس رہا۔ ڈاکٹر مہنور سے مخاطب تھا۔ نرمل نے حیرت سے مہنور کی طرف دیکھا۔ یہ خان صحیح کون ہے؟ مہنور نے جواباً کاندھے اچکا کر اپنی لا علمی کا اظہار کیا۔ تب ہی نرمل کا سیل بج اٹھا۔ اسکرین پر شہباز محمود کا نمبر دیکھ کر نرمل کے ہاتھوں پیروں سے جان نکل گئی۔ تمہارے بابا کا فون ہے، وہ رونی سے شکل بنا کر بولی۔ جلدی سے بہانہ بناؤ ورنہ دونوں کا قتل یقینی ہے۔ السلام علیکم انکل۔ انکل سوری، ہم لیٹ ہو گئے، ہم دونوں منگلا ڈیم پہ آئے تھے، گاڑی خراب ہو گئی۔ نہ پلیز گاڑی نہ بھیجنا، اب تو گاڑی ٹھیک بھی ہو گئی، بس یہاں میگا مارٹ میں ہیں، تھوڑی سی شاپنگ کرنی تھی، ابھی بس پہنچتے ہیں، اوکے بائے۔ اس نے ساری باتیں ایک ہی سانس میں ختم کی اور فون بند کر کے ایک لمبی گہری سانس لی۔ یار، اگر بابا کو پتہ چل گیا تو؟ وہ سہم کر بولی۔ ایک تو تم ڈر پوک بہت ہو، تو کیا کروں، مجھ سے یہ دوگلا پن نہیں ہوتا۔ وہ روحانسی ہوئی۔ تو یہ لو فون، بابا کو بتا دو سب۔ مجھے ڈر لگتا ہے۔ چھوڑ یار، میں نے اتنی بزدل لڑکی ساری زندگی میں نہیں دیکھی۔ لڑکیوں کو بہادر ہونا چاہیے تاکہ لوگ انہیں شیرنیاں کہیں۔ شیرنیاں؟ یہ شیرنی تم ہی بن سکتی ہو۔ خوف زدہ بندہ دیکھ کے میرا تو دم پہلے ہی گھٹنے لگتا ہے، میں بھلا کیسے بنوں گی شیرنی؟ پتہ ہے کیا، تم نے جو خود ساختہ ڈر اور خوف اپنے اندر گھسا رکھے ہیں، انہوں نے تمہیں اتنا بزدل اور ڈرپوک گیدڑ بنا دیا ہے۔ او سوری، گیدڑ نہیں، گیدڑی۔ آخری جملے پر وہ کہکا لگا کر ہنسی تو اس نے زور سے ایک مکہ اس کے کندھے پر جڑ دیا۔ دفع ہو جاؤ تم۔ وہ کمرے میں داخل ہوئی تو شہباز محمود نے تیزی سے پیچھے کچھ چھپایا۔ کیا شاپنگ کی؟ میرے بیٹے نے تکیے کے نیچے کوئی چیز چھپاتے انہوں نے یوں ہی پوچھا تو وہ بوکھلا گئی۔ وہ بابا، شاپنگ تو نرمل کو کرنی تھی۔ اس کے بوکھلائے ہوئے انداز پہ شہباز محمود نے چونک کر دیکھا۔ سب خیریت ہے نا؟ بابا کی زرق نگاہوں کے تاب نہ لاتے ہوئے وہ ان کے پاس آن بیٹھی اور ان کے کاندھے پر سر رکھا۔ بابا، پرسوں میرا پیپر ہے اور مجھے پتہ ہے مجھے ساری رات جاگنا ہے، شہباز محمود نے معصومیت سے کہا تو اس کی ہنسی نکل گئی۔ کتنے سیانے ہیں آپ۔ اس کی بات پر وہ بھی ہنس دیے۔ تم مجھے یہ بتاؤ، اپنی میڈیسن لی؟ باپ کی بات پر وہ جھوٹ نہیں بول سکتی تھی، تب ہی سر جھکا دیا۔
कितनी लेजी हो तुम मानो, एक वक्त की दुआ छोड़ने पे जानती हो तुम्हारी हालत कैसी हो जाती है और तुम फिर भी सुस्ती दिखाती हो। बाप की जरा सी सरजनिश ने इसे नादिम कर दिया। ओके तुम बैठो, मैं तुम्हारी दवा लेकर आता हूँ। और ये बताओ, चाय पियोगी या कॉफ़ी? उन्होंने उठते पूछा। जो मेरे बाबा पियेंगे। तो फिर स्ट्रॉन्ग सी चाय चलेगी। बिल्कुल। इसने सर हिलाया तो शहबाज महमूद मुलाजिम को आवाज़ देते बाहर निकल गए। इसने गहरा सांस लिया। वो अब इन्हें क्या बताती कि दवा के बगैर ही इसको अस्पताल जाना पड़ गया। तभी इसकी नज़र तकिए पे पड़ी जिसके नीचे शहबाज महमूद ने इसे देखते कुछ छुपाया था। इसने यूं ही गैर इरादी तौर पर तकिया उठाया। नीचे स्याह रंग का पिस्तौल पड़ा था। यकीनन वो आज फिर इसे निकाल कर साफ कर रहे थे और इसे देख कर छुपाया था। वो ऐसी चीज़ों से डर जाती थी। डर तो अब भी गई थी। इसने झटके से तकिया पिस्तौल के ऊपर रख दिया। मैं कहती हूँ बाजिल खान, बात मान ले मेरी। 35 बरस का हो गया है तू। तेरी उम्र पीछे नहीं आगे जा रही है। आज नहीं तो कल बुढ़ा हो जाएगा। क्या यूं ही बेसहारा रहकर जिंदगी गुजार पाएगा? अपना मन चाहा मौजू याद आ गया था और इनके सीने के बाएं जानिब शदीद दर्द ने फिर से सर उठाया। देख बाजिल, मैं तेरी माँ हूँ। मेरे दिल में भी तेरे लिए अरमान है। मैं तुझे सेहरे में सजा और घोड़ी पे चढ़ा देखना चाहती हूँ। बीजान की लज्जाजत से भरपूर आवाज़ पे इसके चेहरे पर तारीक सा साया आकर लहराया और वहीं ठहर गया। आंखों में ऐसी सुर्खी उतरी कि वहीं जम कर रह गई। इसने बहुत तकलीफ का सांस अंदर खींची। बीजान ने तासुब से इसे देखा और इसकी पीठ पर हाथ फेरने लगी। मान ले, बात मेरी तेरे ही फायदे की है। प्लीज़ बीजान, जो बात नामुमकिन है इसके लिए बहस करना बेसूद है। इसका लहजा तुर्शी लिए हुए था। बीजान के माथे पर सलवटें पड़ गईं। क्यों बेवकूफ़ाना जिदें लगाता है? मुझे ये बता, तू बैठा किसके आसरे पर है जिससे तू मोहब्बत करता था? मुद्दतें हुई, इसका तो कफन मैला हो गया। अब क्या कब्र पर ही बैठकर सारी जिंदगी गुजारनी है? बीजान की बात पर वो तड़प ही गया। जो दिल में जिंदा होते हैं वो कभी मरते ही नहीं बीजान। सनोबर मेरे दिल में है, वो जिंदा है। इसकी कब्र में मेरी मताए हयात है। मुर्दों को जिंदा कहने वाले तेरे जैसे ही बेअकल होते हैं। प्लीज बीजान, इसने हाथ उठाकर इन्हें मजीद कुछ कहने से बाज रखना चाहा। वो समझ गई मगर तासुब से भरपूर सांस लेकर इतना जरूर कह दिया। मरने वालों के साथ मरा नहीं करते बाजिल खान। यहाँ कोई जिंदा होगा तब ना। इसने अंदर ही अंदर गिरते आंसुओं के साथ सोचा। दर्द की एक और तेज लहर जिस्म में दौड़ी। जा, तुझे तेरे बाबा सही बुला रहे हैं। बीजान ने इस पत्थर से सर फोड़ने के बजाय एक बार फिर चुप हो जाना ही बेहतर समझा और मौजू बदल दिया। वो सर हिलाता उठ गया। आदिल लाला कहाँ हैं? मुजफ्फराबाद क्या है? खैरियत? कोई मीटिंग थी इसकी? कितने दिन रुकेंगे वहाँ? शायद एक हफ्ता। नवाल भी साथ गई है। देख लो, बंदा शादीशुदा हो तो जहाँ चाहे बीवी को लेकर घूमे फिरे। बीजान कुन अखियों से इसे देखते हुए बात घुमा फिरा कर फिर से शादी पर ले आई। इसने सर झटक दिया। बीजान मायूस हो गई। पता नहीं मैं कब वो दिन देखूंगी। दरवाजे से बाहर निकलते हुए इसने माँ की बुड़बुड़ाहट सुनी। बाबा सही के पास आया तो उन्होंने एक चमकता दमकता बंडल इसके सामने किया। ये क्या है बाबा सही? इसने हैरत से इन्हें देखा। ये कश्मीर की चंद खूबसूरत लड़कियों की तस्वीरें हैं। तो तुम्हारे लिए मंगवाई हैं, उन्होंने लगी लिपटी रखे बगैर कहा। किस लिए? इसके माथे पर एक साथ कई बल पड़े। तुम बच्चे नहीं हो बाजिल खान, जयान खान ने अपनी मखसूस संजीदगी से कहा तो इससे चुप न रहा गया। जहाँ कोई भी बच्चा नहीं है बाबा सही। बेशक गए वक्त को कोई वापस नहीं ला सकता, आने वाले वक्त को तो थामा जा सकता है ना। तुम फजूल जिद करते हो। माजरत बाबा सही, आप जानते हैं कि सनोबर के बाद मैं किसी को भी नहीं अपना सकता। सनोबर तो अरसा हुआ मर भी गई। मरी नहीं, मारी गई। इसने तोसी की। इसका जुर्म ही ऐसा था। सिर्फ दोस्ती निभाना इतना बड़ा जुर्म है क्या? सिर्फ दोस्ती नहीं, हमारी नस्ल को दाग लगाने की भी इसने कोशिश की थी। बाबा, ये आप अच्छी तरह जानते हैं। अफशीन आपी ने खुद मोहब्बत की थी। सनोबर ने इन्हें मोहब्बत करने पर मजबूर नहीं किया था। हाँ, इसका कसूर सिर्फ इतना है कि वो अफशीन और सुफियान की मुलाकातों की ऐनी गवाह थी। नाम मत लो इस जलील कुत्ते इंसान का। ज़ियान खान का सफ़ेद चेहरा गुस्से की शिद्दत से भड़क उठा। ऐसी ही सुर्खियाँ बाजिल खान के चेहरे पर फैली हुई थीं। हमने जो किया अपनी नस्ल, अपना ख़ानदान और अपने नस्ब को बचाने के लिए किया। आप अफशीन और सुफियान को कत्ल करवा देते, लेकिन सनोबर क्यों? वो बेबस हुआ। आवाज़ कहाँ गई? अफशीन ने हमारे ख़ानदान का नाम डुबोने की कोशिश की और सनोबर ने इसका साथ दिया। जितना जुर्म अफशीन का था इतना ही जुर्म सनोबर का भी था। मैं आज भी कहता हूँ बाबा सही, आप लोगों ने अफशीन और सनोबर के साथ अच्छा नहीं किया। बकवास बंद करो। वो हमारा हस्बुन नस्ब डुबोने पे लगी थी और हम इनके साथ बेहतरी करते। तुम मेरे सपूत हो बाजिल।
زیان خان کے کیا تمہیں خاندان کی عزت اپنے باپ دادا کی عزت عزیز نہیں؟ زیان خان کی چنگھاٹی آواز پر وہ کچھ بول نہ سکا۔ بے شک وہ ٹھیک کہہ رہے تھے کہ اتنا اعلیٰ خاندان کی بیٹی ایک گھٹیا خاندان کے لڑکے کے ساتھ بھاگنے کا پروگرام بنا رہی تھی اور اس کی سہیلی اس کا ساتھ دے رہی تھی۔ ان کا جرم واقعی ناقابل معافی تھا، لیکن یہ دل بے ایمان تھا جو اس سہیلی صنوبر کے پیار میں عجوبہ تھا جس میں کسی اور کی گنجائش نہ تھی۔ پھر کیسے وہ بی جان اور بابا سائیں کی بات مان لیتا؟ بازل خان، بہتر ہے تم شادی کا فیصلہ خود کر لو، ورنہ مجبوراً مجھے زبردستی کرنا پڑے گا۔ زیان خان بے حد سنجیدہ تھے۔ آئی ایم سوری بابا سائیں، آپ ایسا کچھ نہیں کریں گے، اس نے بھی آرام سے کہا۔ میں مجبور ہوں، مجھے عادل کے برابر تمہیں بھی حصہ دینا ہے، مگر تمہاری شادی کے بعد۔ اور میں بھی مجبور ہوں، میں نے صنوبر کو کال دیا ہوا ہے۔ تمہیں زندہ لوگوں کے بجائے مرے ہوئے لوگوں کو دیے کال زیادہ عزیز ہیں۔ آپ جو بھی سمجھ لیں۔ زیان خان اسے دیکھ کر رہ گئے۔ رات آئی تھی اور گزر بھی گئی۔ ساری رات دل بھرتا رہا اور آنکھ روتی رہی۔ بیڈ پر پڑے صنوبر کے تمام خط بولتے رہے، گئے وقت کی باتیں بتاتے رہے اور اسے بے حساب رلاتے گئے۔ وہ اس کے بچپن کی دوست تھی، اس کی ہمراز، ہر چیز میں، ہر کھیل میں اس کی ساتھ تھی۔ بڑی ہوئی تو اس کے ساتھ کی تمنا جاگی، لیکن وقت نے برا کیا، کسی کی سزا اس کا مقدر بن گئی۔ سہیلی کا ساتھ دیتے دیتے اپنی جان گنوا دی اور ساتھ اس کی جان بھی لے گئی۔ وہ نالائق کہاں ہے؟ صبح منشی زمینوں کے کاغذات لے کر اندر آئے تو بابا سائیں کو خود بدھ لگ گئی۔ سو رہا ہے، بی جان نے کاغذوں کو غور سے دیکھتے کہا۔ دن کے 11 بج گئے ہیں۔ میں نے 2-3 بار باہر بلایا مگر اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس سے کہو منشی آیا ہے، وہ پھر بھی نہیں آئے گا۔ میں اس ضدی لڑکے سے عاجز آ چکا ہوں، وہ تپے۔ اس سے کہو کل ہماری زمینوں کا فیصلہ ہے، میرے کہے بنا خاموشی سے عدالت چلا جائے۔ آج تو اس نے اپنی عدالت لگا رکھی ہوگی۔ بی جان نے گہری سانس لی۔ عجیب انسان ہے، لوگ 10 عورتیں ایک ساتھ رکھ لیتے ہیں اور یہ ایک ہی عورت کے پیچھے مر رہا ہے، وہ بھی مری ہوئی عورت کے پیچھے۔ بی جان نے توثیق کی اور منشی سے کاغذات لے کر پڑھنے لگی۔ زیان خان نے غصے سے لب بھینچ لیے۔ تم شادی کیوں نہیں کر لیتے؟ اس کا بکھرا حلیہ دیکھ کر تخت پر بیٹھی زمر آپا نے گویا اس کی مشکل کا حل نکالا۔ آپ سب جانتی ہیں۔ سوجی اور دکھتی آنکھوں کو اس نے انگوٹھے اور شہادت کی انگلی سے اندر کی جانب دبایا۔ دیکھ میرے بھائی، گیا وقت ہاتھ نہیں آتا۔ صنوبر کی موت کیسے ہوئی اور کیوں ہوئی یہ ہم سب جانتے ہیں، وہ بے قصور تھی۔ زمر آپا کی بات کو اس نے راستے میں ہی روک دیا۔ یہ تو تم کہتے ہو، ورنہ اس کا قصور افشین جتنا ہی تھا۔ اس نے افشین کا ساتھ دیا، حتیٰ کہ اسے بھاگنے کے لیے اپنا برقع تک دیا۔ پھر تم کیسے یہ کہہ سکتے ہو کہ وہ بے قصور تھی؟ وہ کچھ بول نہ سکا۔ وہ بے قصور نہیں تھی بازل خان، ہمارے جو ریت رواج ہیں وہاں یہی قصور اصل جرم ہوتا ہے۔ بابا سائیں نے حکم دیا۔ عادل اور شایان نے اس آدمی کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ سارے خاندان کو خبر ہو گئی۔ پھر کیسے وہ اپنی قصوروار بیٹی کو چھوڑتے، اسے زندہ رہنے دیتے، اور جب بیٹی کا بھی گلا کاٹ دیا تو اس کی ساتھی کو زندہ رکھ کر وہ آستین کا سام کیسے پالتے؟ زمر آپا کے کھردرے لہجے پہ وہ گہری سانس لے کر رہ گیا۔ بات سچ تھی مگر بے ایمان دل تسلیم کرنے سے قاصر۔ دل اب بھی بے قرار تھا، اس مرے ہوئے وجود کے لیے تڑپ رہا تھا۔ اندر محبت سانس لیتی تھی تو باہر وہ جیتا تھا۔ لڑکیاں تو سب کی سب ایک سے بڑھ کر ایک ہیں۔ دیکھیں سائیں، جو کتنی خوبصورت ہے، میرے بازل کے ساتھ بیٹھی کتنی جچے گی۔ بی جان زیان سائیں کے پاس بیٹھی ساری تصویریں شوق سے دیکھ رہی تھیں۔ ہاں واقعی، یہ تصویر بازل نے دیکھی؟ انہوں نے تصویر کو غور سے دیکھتے پوچھا۔ اس نے کچھ بھی نہیں دیکھا۔ کیا مطلب؟ بی جان نے انہیں سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ آپ تو کہہ رہے تھے آج اسے منا کر ہی رہیں گے۔ وہ لکیر کا فقیر ہے حاجرہ بیگم، اس کی طبیعت آپ پر گئی ہے، انہوں نے سرگوشی کے انداز میں کہا تو وہ چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ اس کی محبت کا قتل ہم پر واجب تھا، جب ہم نے اپنی سگی اولاد کو نہیں بخشا تو وہ تو پھر غیر تھی۔ سائیں کا لہجہ دہتا تھا، سگی اولاد کے لیے بھی طرز کی گنجائش نہ تھی۔ بی جان کے منہ سے بے ساختہ نکلا، میری جھلی بیٹی، انہوں نے سوچا۔ حاجرہ بیگم، ہمارے لیے محبتوں سے زیادہ خاندان کی عزت اہمیت رکھتی ہے، خاندان پر حرف آئے ہم میں سے کسی کو قبول نہیں، انہوں نے اپنے مخصوص بھاری اور کڑک لہجے میں کہا تو حاجرہ بیگم چپ چاپ انہیں دیکھ کر رہ گئیں کہ یہ سخت جان سخت دل لوگ نہ جانے کیسے پتھر تھے جن کے لیے خاندان کا نام اور مقام سگی اولاد سے بھی زیادہ اہمیت کا حامل تھا۔ حاجرہ بیگم خود بھی تو اسی کے رنگ میں رنگی ہوئی تھی۔ افشین کی یاد کبھی کبھی انہیں بے چین کرنے آ جاتی، لیکن خاندان کی عزت کا خیال انہیں بے سکونی اور بے چینی سے بچا لیتا۔ اب بھی جلد ہی وہ اس کیفیت سے نکل آئیں۔ میں یہ تصویریں خود بازل کو دکھاؤں گی، ایک اور کوشش کرنے میں کیا حرج ہے؟
वो दिन बुरा था या हालात ही ऐसे हो गए थे कि सुबह ही सुबह ड्राइवर की तबीयत बहुत ख़राब हो गई, जिसकी वजह से इसने इसे ज़हमत देने के बजाय घर के अंदरूनी काम करने वाले मुलाजिम को स्कूल छोड़ने को कहा। मुलाजिम ने लाख कोशिश की मगर इससे गाड़ी स्टार्ट ना हो सकी। आज इसका आखिरी पेपर था, स्कूल पहुंचना लाजमी था। लगता है छोटी बीबी, ड्राइवर की तरह आज गाड़ी की भी तबीयत गड़बड़ है, मुलाजिम ने दांत नकोसते कहा तो वो रुहासी हो गई। मुलाजिम ने इसे बैक व्यू मिरर से देखते हुए फौरन पैंतरा बदला। आप ऐसा करें, बड़े साहब जी को जगा लें, वो आपको ड्रॉप कर देंगे। नहीं ना फैजी, बाबा सारी रात मेरे साथ जागते रहे हैं, अब जाके इनकी आंख लगी है तो मैं इन्हें कैसे उठा दूं। वो दांतों से निचला होंठ काटती बेहद परेशान और रुहासी हो रही थी। आप भी तो छोटी बीबी कमाल करती हैं, पढ़ना आप में होता है और जागना बड़े साहब को पड़ता है, ऐसा भी क्या डरना। आप सोते हुए साहब जी के पास बैठ कर पढ़ सकती हैं। ये कहना आसान है फैजी, तुम सब जानते हो अंधेरे से मुझे किस कदर खौफ आता है और रात तो मेरा दम बंद करने लगती है। ऐसे में अगर बाबा भी मेरे साथ ना जागें तो मैं जिंदा कैसे रहूं। छोड़ें बीबी जी, ये आपका वहम है। रात बाहर होती है, अंधेरा बाहर होता है, आप अंदर, दरवाजे खिड़कियां बंद, और सबसे बढ़कर बड़े साहब आपके पास हैं, फिर काहे का डर। वो जानती थी घर के मुलाजिम इससे चोरी छुपे इसके डरने का मजाक उड़ाते हैं, लेकिन हिम्मत नहीं कर पाते इसके सामने हंसें। आज फैजी के मुंह से निकल गया तो वो कुछ ना कह सकी। अकेले में या अंधेरे में इसकी खौफ के मारे जो हालत होती थी, इसकी हालत की वो खुद ही गवाह थी या इसके बाबा। और इसके बाबा को पूरी उम्मीद थी कि वो जैसे जैसे बड़ी होगी इसका खौफ खुद ब खुद जाता रहेगा, लेकिन वो ये नहीं जानते थे कि बहादुर बनने से पहले ही वो दमा जैसी बीमारी को अपना लेगी, और ये बीमारी लगते ही इसके बाप ने इसका पहले से भी ज्यादा ख्याल रखना शुरू कर दिया था। लेकिन बीमारी थी कि इलाज के बावजूद ख़त्म नहीं हो पा रही थी। अब हालात ऐसे थे कि इम्तहानात की वजह से इसे सारी रात जाग कर पढ़ना पड़ता। ऐसे में कई बार इसकी हालत ख़राब हुई थी तो इसके बाप ने भी इसके साथ जाग कर रात गुजारना फ़र्ज समझ लिया। आज इसका आखिरी पेपर था। वो जानती थी कि इसकी वजह से इसके बाबा बहुत बेसुकून रहेंगे, लेकिन इसने अहद कर लिया था कि आज के बाद वो इन पर कभी अपना खौफ जाहिर नहीं करेगी, इन्हें सुकून देने की कोशिश करेगी। और ये इरादा करते हुए वो ये नहीं जानती थी कि आज के बाद सुकून किसे मिलने वाला है और बेसुकूनी किसे। और अब सुबह ही सुबह पहली बेसुकूनी खराब गाड़ी की सूरत में इसे मिल चुकी थी। फैजी, मैं लेट हो रही हूँ, तुम ऐसा करो गेट बंद कर लो, मैं किसी टैक्सी या रिक्शे से स्कूल चली जाऊंगी। हाथ पर बंधी घड़ी में वक्त देखते ही वो तेजी से गाड़ी से निकली और बैरूनी गेट की जानिब बढ़ गई कि अब मजीद वक्त बर्बाद करना सवाए बेवकूफ़ी के कुछ न था। लेकिन छोटी बीबी, बड़े साहब, फैजी ने कुछ कहना चाहा, जवाबन इसने हाथ उठाया। इन्हें कुछ मत बताना, मुझे कोई ना कोई सवारी मिल जाएगी, तुम गेट बंद कर लो। वो कहते हुए तेजी से बाहर निकली और ऊपर कमरे में गेट बंद होने की आवाज़ सुनकर शहबाज अहमद ने झटके से आंखें खोली। सामने लगे कैलेंडर पर 17 मार्च पर सुर्ख पेंसिल से गोल दायरा लगे देखकर एक पल के लिए इनके दिल को कुछ हुआ, लेकिन अगले ही पल उन्होंने हाथ मार कर अपने तकिए के नीचे से स्याह रंग का पिस्तौल निकाल कर अपनी आंखों के सामने किया। पिस्तौल देखते ही इनकी आंखों में खून सा उतर आया। इसे ना तो कोई टैक्सी मिली थी और ना ही कोई और सवारी। वो भागने के अंदाज में चलती बस स्टॉप की तरफ जा रही थी। स्कूल पहुंचते पहुंचते आधा घंटा तो लाजमी लग जाता और अगर वो पैदल चलती तो घंटे भर का सफ़र था। ऐसे में इसकी समझ में नहीं आ रहा था कि वो रुक कर किसी सवारी का इंतज़ार करे या यूँ पैदल चलती जाए। इसके कंधे पे शोल्डर बैग, जबकि हाथ में क्लिप बोर्ड और किताब थी। बेहद उजलत में वो मोबाइल भी उठाना भूल गई। अब तेज़ तेज़ चलते हुए अचानक ही इसे महसूस हुआ जैसे कोई और भी इसके पीछे चल रहा है। इसने पीछे देखने के बजाय अपने कदमों की रफ्तार और तेज़ कर ली तो पीछे से चलते कदमों ने भी तेज़ी इख्तियार कर ली। वो जितना तेज़ चल रही थी, पिछले कदम भी इसी रफ्तार से चल रहे थे। इसने कुन अखियों से पीछे देखना चाहा और इसका दिल धक से रह गया। इसके कंधे के बिल्कुल ऊपर किसी मर्द का हाथ आ चुका था। बेसाख्ता इसके मुंह से चीख निकल गई और इस चीख के साथ ही इसकी मजीद चीखें बुलंद हुई जब हाथ इसके शोल्डर बैग पर पड़ा और इस गुंडे ने इसका बैग अपनी जानिब खींच लिया। वो खौफ के मारे वहीं खड़ी होकर आंखों पर हाथ रखे चीखने जा रही थी, तब ही किसी ने इसकी आंखों पर से हाथ हटाकर इसे चुप होने को कहना चाहा और वो चीखें मारती हुई अगले के कंधे से जा लगी। वो बंदा वहीं हक का धक रह गया। स्कूल के सफ़ेद यूनिफॉर्म में मलबूस खुले बालों वाली लड़की का वो चेहरा नहीं देख सका था। इस सूरत हाल से वो खुद घबरा गया था कि वो लड़की इसके कंधे से लगी अभी भी बस चीखे जा रही थी। रिलैक्स रिलैक्स प्लीज़। इसने हाथ बढ़ाकर इस लड़की को खुद से परे करना चाहा, लेकिन वो और मजबूती से इससे चिपक गई। इसे झुरझुरी सी आ गई। इसके माथे पर एक साथ कई लकीरें उभरी। प्लीज़ खुद पे कंट्रोल करें, मुझे बताएं क्या हुआ है।
दाएं बाएं जो इक्का दुक्का लोग आ जा रहे थे रुक कर देखने लगे। बाजिल खुद पर कंट्रोल रख कर बोला, लेकिन वो थी कि बस चीखे जा रही थी। बस कर दें प्लीज और बंद करें ये चीखो पुकार, हद होती है कोई। भारी लहजे में गर्ज ने महानूर को एक झटके से पीछे होने पर मजबूर किया। तब ही धुंधलाई हुई आंखों से इसने इसे देखा। लंबा चौड़ा सुर्ख और सफेद रंगत वाला वो मर्द इसे कुछ जाना पहचाना लगा। इसने जहन पर जोर देना चाहा कि वो कौन है। तब ही इसकी नजर इस शख्स के गले में लटकते सयाह तावीज पर पड़ी तो वो चौंक पड़ी। खुदकुश बमबार। इसकी आंखें फटने के करीब हो गईं। दिल उछल कर हलक में आया। वो बेसाख्ता 2 कदम पीछे हुई, झटके से आगे देखा, फिर पीछे, और फिर अगले ही पल सामने दौड़ लगाई कि अल अमान। बाजिल खान का गुस्से के मारे चेहरा मजीद सुर्ख हो गया। वो पहचान चुका था, ये लड़की वही है जो रेस्टोरेंट में बेहोश हो गई थी। इसने नीचे सड़क पर पड़े छोटे से पत्थर को जोर से ठुड्डा मारा। ये इसके गुस्से का रद्द अमल था और अपनी जीभ की तरफ बढ़ गया, जो इसने इस लड़की को चीखें मारते हुए देख कर झटके से रोक दी थी। इसने पीछे की जानिब भागते एक शख्स को देखा जिसके हाथ में एक शोल्डर बैग था। यकीनन इसने वो इसी लड़की से छीना था। वो इस शख्स के पीछे भाग कर वो बैग छीन हिलाता अगर ये लड़की इसके पूछने से पहले ही इससे एक बार फिर चिमट न जाती। ऐसे में वो चोर भी आंखों से ओझल हो गया और अब ये लड़की भाग निकली। इसे खुद पर गुस्सा आया कि इसने इतने ज़रूरी काम से जाते हुए यहाँ बीच रास्ते में गाड़ी क्यों रोकी और खामखा वक्त ज़ाया किया। बाबा सईं ने इसे वक्त पर अदालत पहुंचने को कहा था और अब इतना वक्त निकल गया था। आज बाबा सईं की कुछ ज़मीनों का फैसला था और बाबा सईं अपनी ख़राब तबीयत की वजह से अदालत हाजिर नहीं हो सके थे और बड़े भाई आदिल मुजफ्फराबाद गए थे, जिनकी वापसी आज ही मुतवक्को थी। तब ही नाचार इसे ही आना पड़ा। हालांकि वो आना नहीं चाह रहा था कि मुखालिफिन को देखकर इसका खून खोल उठेगा, और ऐसे में जो अगर वो खुद पर कंट्रोल ना रख सका तो फिर खून बहाते देर नहीं लगती। इसका एकदम जी चाहा वापस पलट जाए। अगली तारीख पे बाबा खुद हाजिर हो जाएंगे, लेकिन यह भी नामुमकिन था कि बाबा को दिल का आर्जा लाहिक था और वो इन दिनों नए नए अस्पताल से लौटे थे और बेड रेस्ट कर रहे थे, और चूंकि फैसले की तारीख थी सो बेहतर था वो अदालत में हाजिर हो ही जाता। इसने दिल ना चाहते हुए भी जीत स्टार्ट कर दी। एन इसी दिन हवेली में भूचाल इस वक्त आया जब जोहर की अजानों के थोड़ी देर बाद ही आदिल खान और शायान खान नमाज पढ़ने की गर्ज से मस्जिद की सीढ़ियों के पास पहुंचे कि पीछे से स्याह करोला से कई गोलियां आकर इन्हें वहीं गिरा गईं। आदिल तो मौके पर ही दम तोड़ गया, जबकि शायान ने अस्पताल की राहदारी में पहुंचकर मौत से हाथ मिलाया। हवेली में खबर पहुंची तो बड़े साईं ज़यान अली खान ने वहीं सीना पकड़ लिया। दिल का अर्जा पहले ही लाहक था, अब की बार इसका वार आखिरी साबित हुआ और खाली ना गया। दिल के दौरे ने बड़े साईं को भी अब्दी नींद सुला दिया। हवेली पे गोया क़यामत टूट पड़ी। हर तरफ कोहराम मच गया। हवेली में ऐसी क़यामत बर्पा थी कि किसी को भी इस खानदान के नज़र ना आने वाले आखिरी मर्द का ख्याल ना रहा। वो तो जब फ़ोन बजा और किसी नौकर ने उठा के पूछा, बाजिल सईं आप तो जिंदा हैं ना? नौकर ने जिस तजस्सुस से पूछा, बाजिल इसके अंदाज पे ठिठक सा गया। क्या मतलब? इसने जवाबन गुस्से से पूछा। नौकर फौरन सीधा हो गया। मेरा मतलब है छोटे साईं, इस हवेली में क़यामत आ गई। क्या बकवास कर रहे हो? छोटे साईं, आदिल साईं, शायान साईं और बड़े साईं एक साथ चले गए, सब खत्म हो गए, मर गए सब। बाजिल के हाथ से फ़ोन छोड़कर दूर जा गिरा। इसे लगा इसकी भी बस आखिरी सांसें हैं। सुबह के हालात के बावजूद वो किसी न किसी तरह स्कूल पहुंच गई थी। पेपर तो शुरू हो चुका था, लेकिन इसकी मिन्नत समाजत काम आई और इसे भी बिठा लिया गया, लेकिन बाकी का सारा दिन इसका बेचैनी में गुजरा। ड्राइवर बाद में गाड़ी ठीक करा कर ले आया था। ड्राइवर को देखते ही वो चाक पा हो गई कि अगर सुबह गाड़ी ठीक होती तो इसके साथ सुबह वाला वाकया क्यों पेश आता। ड्राइवर ने इसकी फटकार चुपचाप सुन ली। वो घर पहुंची तो लाउंज का शीशे का दरवाज़ा धकेलते ही अंदर से आती अगरबत्तियों की तेज़ खुशबू ने इसकी सांसों को वहीं रोक दिया। हाथ में पकड़े क्लिप बोर्ड पे इसके हाथ ढीले पड़ गए। सामने से आते फैज़ी को इसने सवालिया नज़रों से देखा। फैज़ी के चेहरे पर भी पसमुर्दगी छाई हुई थी। आज कोई ख़ास बात है? इसके लब ज़रा सा हिले। आज छोटे साहब की बरसी है। मुलाजिम फ़ौरन बता कर वहाँ से हट गया। वो मुर्दा कदमों से चलती लाउंज के सोफे पर आ बैठी। फैज़ी की बीवी किचन में खाना बना रही थी। इसे देखते ही बाहर निकल आई। छोटी बीबी, पानी ले आऊं? बाबा अपने कमरे में होंगे। इसकी आवाज़ में लर्जिश थी, क्योंकि वो जानती थी कि ये दिन इसके बाप के लिए मौत से कम नहीं होता। वो इस दिन सारा वक्त अपने कमरे में बंद रहते हैं, बाहर नहीं निकलते, खाते हैं ना पीते हैं, सारा दिन रोते हुए गुजार देते हैं।
तब ही इसने मरे लहजे में मुलाजमा से पूछा तो जवाबन इसने तेजी से नफी में सर हिलाया। नहीं जी, बड़े साहब तो सुबह से घर से निकले हुए हैं, लेकिन आज तो शायद वो छोटे साहब की कब्र पर गए होंगे। वो कुछ कह न सकी। इसे वो दिन शिद्दत से याद आया जब 5 साल पहले शहबाज महमूद अपने बेटे के मजबूर करने पर इसकी क्लास फेलो अफशीन का रिश्ता लेकर ज़यान खान के घर गए। वो भी बाबा के साथ थी। वहाँ ज़यान खान ने इन्हें निचली ज़ात का ताना देकर धुतकार कर घर से निकाला और फिर जब इसके भाई सुफियान को बाप की तजलील का पता चला तो इसने जज्बाती कदम उठाया और ऐन इस वक्त जब वो लड़की लेकर भाग रहा था, इन लोगों ने इसे पकड़ लिया और फिर टोके से इसके हज़ारों टुकड़े करके शहबाज महमूद के घर पहुंचाए। अपने बेटे की नाकाबिल शनाख्त लाश देखकर शहबाज महमूद बिलबिला उठे, लेकिन इन लोगों की ताकत का मुकाबला करना आसान नहीं था। शहबाज महमूद अकेले थे और वो पूरा ख़ानदान। ये 5 साल शहबाज महमूद ने किस कदर अजियत और तकलीफ़ में गुजारे, ये बात सिर्फ वही जानती थी। हर साल जब ये दिन आता, शहबाज खून के आंसू रोते, अपनी बेबसी पे तड़पते और वो बाप को तड़पता देख खुद भी तड़प जाती। छोटी बीबी, ये पानी पिए प्लीज़। इसे अचानक से मुलाजमा ने कंधे से पकड़ कर हिलाया तो वो चौंक पड़ी। आपका सांस फूलने लगा है, आप इनहेलर ले लें। और इसे मुलाजमा के बताने पर एहसास हुआ कि इसका सारा चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ है, जबकि सांस उखड़ रहा था। इसने लंबे लंबे सांस लेने शुरू कर दिए तो मुलाजमा ने घबरा कर दाएं बाएं देखा। इसकी कोई भी दवा वहाँ नहीं थी। तभी वो अंदर की तरफ भागी और दौड़ते हुए लाकर इनहेलर इसके हाथ पर रखा। थोड़े तौक़ुफ़ के बाद वो ज़रा सा पुरसुकून हुई तो मुलाजिम ने इसका बजता हुआ सेल फ़ोन लाकर इसके सामने कर दिया। इसने सवालिया नज़रों से मुलाजिम को देखा। बड़े साहब हैं। इसने फ़ोन पकड़ कर कान से लगाया तो मुलाजिम मुलाजमा दोनों पीछे हट गए। बाबा, अभी इसने बाप को पुकारा ही था कि दूसरी तरफ से शहबाज महमूद का जानदार कहका बरामद हुआ। वो हैरान हुई कि आज तो भाई की बरसी थी। आज का दिन तो शहबाज महमूद के लिए मातम का दिन था। वो तो ये सारा दिन रोते हुए गुजारते। फिर आज अभी ये इसने क्या सुना? वो हंस रहे थे, कहके लगा रहे थे। क्यों? और इसका जवाब इसे अगले चंद सानियों में ही मिल गया। मानो, मेरी प्यारी मानो, तुम्हें मुबारक हो बेटा। बाबा, आप खैरियत से हैं? मासूम दिल बाप का जोश से भरा लहजा सुनकर बजाय खुश होने के सुकड़ने लगा और एक शुबा सा भी गुजरा कि शायद इसके बाप का दिमाग चल गया। आज ही तो खैरियत हुई है। मैंने आज ही तो सब ठीक किया और मैं भी ठीक हो गया। बाप की बात पर वो उलझी थी कि इसके बाप ने अगले ही लम्हे इसकी उलझन दूर कर दी। तुम खुशियाँ मनाओ मानो, आज तुम्हारे भाई का बदला मैंने चुका दिया। आज मेरे बेटे के कातिल भी ऊपर चले गए। बाप ने फिर से जोरदार कहका लगाया। इसका दिल किसी ने मुट्ठी में ले लिया। बाबा, आप हमारे गम दुख के इससे बात मुकम्मल ना हुई और खौफ से थर थर कांपने लगी। हाँ, मैंने, शहबाज अहमद ने आज अपने बेटे का हिसाब बराबर कर दिया। इसके कातिलों को कत्ल कर दिया। बाप के खनके लहजे पर महानूर के अंदर खौफ की एक तेज़ लहर दौड़ी और इसका लहजा भी काम सा गया। नहीं बाबा, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था। वो लोग जालिम हैं, सफाक हैं, आपके पीछे पड़ जाएंगे बाबा। शहबाज अहमद किसी से नहीं डरता, और डरे भी क्यों? इसके पास कौन सा जवान बेटा है जिसे वो मारने आएंगे, जिसके कत्ल की वो धमकियां देंगे? अब के बाद शहबाज अहमद का लहजा ज़रा सा लड़खड़ाया था या शायद रूंधा था, लेकिन अगले ही पल शहबाज अहमद ने इस पर फ़ौरन काबू पाया। मेरा जवान बेटा तो आज वहाँ ऊपर बैठा खुश हो रहा होगा, मुझे दाद दे रहा होगा। मुझे तो खुद यकीन नहीं आ रहा, मैंने लम्हों में क्या से क्या कर दिया। मैंने कैसे इन लोगों को ढेर कर दिया। इनके एक एक लफ्ज़ से खुशी की झलक पड़ रही थी। बाबा प्लीज़, आप घर आएँ, मुझे डर लग रहा है। वो खौफ से काम कर रह गई, हरासा नज़रों से दाएं बाएं देखने लगी। जवाबन शहबाज अहमद ने ज़िंदगी से भरपूर कहका लगाया। मैं घर ही आ रहा हूँ मानो, तुम मुलाजमों से कहो वो ढोल ताशों का इंतज़ाम करें। आज मेरी हवेली में सुफियान का मातब नहीं, बल्कि मेरे कातलों की मौत का जश्न मनाया जाएगा। आज इन जालिमों ने मौत का मुंह देखा है, मैं इनकी मौत पर खुद नाचूंगा। शहबाज अहमद यकीनन खुशी से पागल हुए जा रहे थे, जब ही तो खौफो हरास में घिरी महानूर ने इन्हें होश में आने को कहना चाहा, लेकिन चाहने के बावजूद इसके गले से आवाज़ ना निकल सकी, और इसकी आवाज़ निकलने से पहले दूसरी तरफ से आती आवाज़ ने इसके कान वहीं सुन कर दिए। खुशी से झूमते और पागल होते शहबाज महमूद ये भूल गए थे कि वो इस वक्त गाड़ी में बैठे हैं और गाड़ी भी खुद ड्राइव कर रहे हैं। अपने हाल में मस्त वो आगे से आती बड़ी गाड़ी को ना देख पाए और एक चीख ने इनको भी अपने बेटे के पास भेज दिया।
اس دن عدالتی فیصلہ تو نہ ہو سکا، البتہ آسمانی فیصلہ ہو گیا۔ بازل خان افطان خزاں حویلی پہنچا تو گھر میں رکھے 3 جنازے دیکھ کر جیسے پتھر سا ہو گیا۔ سمجھ میں نہ آیا باپ کو دیکھے، بھائی کو یا پھر بہنوئی کو، اور روئے تو پھر کس کو؟ وہ مرد تھا، اور مرد کی آنکھوں میں آنسو آ جائے تو یہ اس کی مردانگی کے خلاف ہے، لیکن جہاں بات خون کے رشتوں کے بچھڑنے کی ہو وہاں مردانگی کو سنبھال کر رکھنا مشکل ہو جاتا ہے۔ 3 لاشیں دیکھ کر اس کے اندر خون کے آنسو بہنے لگے۔ وہ دھاڑے مار کر روتا اگر مضبوط حواس کا نہ ہوتا۔ اس کی ماں نے اسے دیکھا تو تڑپ کر اس کے چوڑے سینے سے آ لگی، اور ماں کے ساتھ لگتے ہی اس کا بھی بہانہ چل گیا۔ اس کی آنکھیں بہہ نکلیں۔ بیوہ ہوئی بہن نے سامنے کھڑے بھائی کو دیکھا تو وہ بھی بھائی سے لپٹ گئی، اور بھائی کو تو ہوش ہی نہ تھا، وہ عادل کی لاش کے پاس ہی بے ہوش پڑی تھی۔ عورتیں ان پر پانی چھڑک چھڑک کر ہوش ملانے کی کوشش کر رہی تھیں۔ جنازے کے وقت بہت سے لوگوں سے اس نے مسجد والا واقعہ سنا، اور کسی عینی شاہد نے بتایا کہ گاڑی سے فائرنگ کرنے والا ادھیڑ عمر کا مرد تھا، اور اس مرد کا ناک نقشہ سن کر اسے یہ جاننے میں دیر نہ لگی کہ وہ کون تھا۔ یہ کام شہباز احمد کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ رات بی جان نے کہا تو اسے کامل یقین ہو گیا۔ اب کیا کرو کہ بازل؟ ماں نے اسے امید سے دیکھا۔ وہ جھک گیا۔ حکم دیجیے۔ خون کا بدلہ خون ہوتا ہے، میں جانتا ہوں۔ تمہیں یہ بدلہ چکانا ہے، میں ایسا ہی کروں گا، اس نے ایک عزم سے مضبوط لہجے میں کہا، اور کھڑکی کے پار کھڑی قسمت نے سکون سے سوچا تھا کہ خون کا بدلہ تو آج مکمل ہوا تھا، اور یہ ظالم لوگ کیا عزم کر رہے تھے، اور اب قسمت میں کیا تھا کوئی نہیں جانتا تھا۔ اپنے باپ کی لاش دیکھ کر اس کے سمجھ میں نہ آیا کہ وہ روئے تو کیسے، چیخیں مارے، سسکے یا بین کرے۔ بھائی کے بعد اب باپ کو بھی خود سے بچھڑتا دیکھ کر وہ اندر سے ڈھہ گئی، بس یوں ہی مردہ نگاہوں سے باپ کا چہرہ دیکھتی اور اپنے ہاتھوں سے چھوتی رہی۔ اس کے آنسو بہتے رہے۔ پیدا ہوتے ہی اس نے ماں کو کھو دیا، بڑی ہوئی تو بھائی چلا گیا، اور اب باپ نے بھی اس سے ہاتھ چھڑا لیا۔ وہ جتنا روتی کم تھا، اور اب اسے ساری زندگی رونا تھا کہ وہ مسکین، یتیم اور بے آسرا ہو گئی۔ باپ کے جنازے کے وقت وہ رو رو کر بے ہوش ہو گئی، اور جب ہوش آیا تو غش پہ غش کھانے لگی۔ گھر پہ صرف ملازم تھے، رشتہ دار کوئی نہ تھا جو اسے سنبھالتا۔ سب ملازم اس کی حالت دیکھ کر ڈر گئے کہ اسے کچھ نہ ہو جائے۔ کسی نے ڈاکٹر بلایا، اور سکون آور انجیکشن لگتے ہی وہ بے سدھ ہو گئی، اور جب ہوش آیا تو خالی گھر دیکھ کر وہ اندر سے خالی ہو گئی۔ جس ملازم کے جو چیز ہاتھ لگی وہ لے کر بھاگ گیا۔ گھر میں نہ گاڑیاں تھیں، نہ زیور اور قیمتی اشیاء۔ گھر سائیں سائیں کر رہا تھا۔ لاؤنج میں شہباز محمود کی تصویر دیکھ کر وہ پھر سے ڈہ گئی۔ روتے روتے وہ پھر بے ہوش ہو جاتی، اور اگر اس کے کان کے پاس کوئی عجیب سی چیز نہ آن ٹھہرتی۔ اس نے روتے روتے یوں ہی سر اٹھا کر دیکھا تو اپنے سر پر موت کا فرشتہ دیکھ کر اس کی سانسیں رک گئیں۔ اس کے ہاتھ پہ پستول تھا جو اس نے اس کی کنپٹی پر رکھ دیا تھا۔ شہباز محمود کہاں ہیں؟ کڑک دار لہجہ۔ وہ آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہی تھی۔ سامنے وہی خود کش بمبار کھڑا تھا۔ وہ ڈر کر 2 قدم پیچھے ہوئی۔ یہیں کھڑی رہو۔ اب 1 قدم بھی پیچھے ہوئی تو تمام گولیاں تم پہ انڈیل دوں گا۔ بھاری لہجے میں جو دھمکی تھی اس کی روح نکالنے کے لیے کافی تھی۔ وہ تھر تھر کانپنے لگی۔ بازل نے بھویں اچکا کر اس سے پوچھا۔ میں پوچھ رہا ہوں شہباز محمود کہاں ہے؟ وہ تھر تھر کانپتی ہراساں نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ کچھ بولتی ہو یا؟ بازل نے بے حد مشتعل ہو کر ٹریگر پر زور سے انگلی ماری تھی۔ اس کی چیخ نکل گئی۔ وہ نہیں۔ وہ ساتھ نفی میں گردن ہلانے لگی۔ اگر وہ اس وقت گھر پر نہیں تو کہاں ہے وہ؟ اب بھی اس کا لہجہ وہی سختی لیے ہوئے تھا۔ اس کے آنسو نکل آئے۔ وہ ساتھ مسلسل نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ میں کہہ رہا ہوں بتاؤ وہ کہاں ہے؟ اس نے بے حد غصے سے اس کے بالوں سے اسے پکڑنا چاہا۔ ایسے میں جھٹکے سے وہ اس کے قریب ہوا تھا کہ وہ روتے ہوئے اس کے سینے سے آن لگی۔ اس کی سانسیں وہیں تھم گئیں۔ وہ حق تک سا اس کے بال تک پکڑنا بھول گیا۔ دل تھا کہ دھڑکنا بھول گیا۔ وہ مر گئے، میرے بابا مر گئے، وہ مجھے چھوڑ کر چلے گئے، میں بے آسرا ہو گئی، ان کی مانو بے آسرا ہو گئی، یتیم ہو گئی، ان کی مانو۔ وہ روتے روتے چلانے لگی، اور چلاتے چلاتے ہوش کھونے لگی۔ وہ دم سادھے اسے سن رہا تھا، اپنے دل کے ساتھ لگے کسی اور کے دل کی آواز سن رہا تھا۔ بازل کی گاڑی ایک جھٹکے سے پورچ میں آن رکی۔ بڑے ہال سے اندر داخل ہوتی نوال بھابھی کے قدموں میں بھی بجلی سی بھر گئی۔ وہ دونوں بجلی کی سی رفتار سے باہر نکلیں۔ مجھے یقین ہے میرا بیٹا خالی ہاتھ نہیں لوٹا ہوگا، اپنے پیاروں کا حساب برابر کر دیا ہوگا۔ بی جان کے لہجے میں تفاخر تھا، غرور تھا۔ بازل نے ڈرائیونگ سیٹ سے اترتے ہی ماہنور کو بالوں سے پکڑ کر باہر کھینچا۔ ماہنور کی چیخ نکل گئی۔ وہ اسے بالوں سے کھینچتا بی جان اور نوال بھابھی کی طرف لایا۔ بازل
یہ کیا؟ تم تو شہباز محمود کو ختم کرنے گئے تھے۔ بی جان نے حیرت سے اسے دیکھا۔ اس نے بالوں سے پکڑی ہوئی ماہنور کو بی جان کے قدموں میں ڈال دیا۔ یہ شہباز محمود کی بیٹی ہے۔ وہ شہباز محمود؟ وہ میرے جانے سے پہلے ہی مر گیا۔ ماہنور نے گرتے پڑتے خود کو سنبھالا اور جھٹکے سے اٹھ کر اس پر جھپٹی اور اسے کالر سے پکڑا۔ یہ تم گالی کس کو دیکھ رہے ہو؟ ہاں، کس کو کہہ رہے ہو تم یہ سب؟ تمہارا خاندان ہوگا یہ۔ بازل کی بھاری ہاتھ نے اسے گالی پوری کرنے نہ دی۔ اس نے نرم گال پر 5 انگلیوں کے نشان کو محسوس کیا۔ تب ہی ماہنور کو پیچھے بالوں سے کسی نے پکڑا اور اپنی جانب کھینچا۔ تو یہ ہے میرے شایان کے قاتل کی بیٹی؟ زمر آپا نے چلا کر اس کے چہرے پر تھپڑ مارا۔ اور میرے بھائی عادل کے قاتل کی بیٹی یہی ہے نا؟ اسے ایک اور تھپڑ لگا۔ میرے باپ کی موت کی وجہ بننے والی خونی کی یہ بیٹی ہے نا؟ اور یکے بعد دیگرے کئی تھپڑ اس کے چہرے پر پڑے۔ اس کا چہرہ سن ہو گیا اور جب اس کی پشت پر نوال بھابی کے گھونسے پڑے تو وہ بازل کے پیروں میں جا گری۔ اس کے منہ سے خون کی دھار نکلی۔ زمر آپا اور نوال بھابی نے اسے روئی کی طرح دھنک کر رکھ دیا۔ بازل نے نخوت سے اپنے قدم اندر کی جانب بڑھا دیے۔ وہ ہوش کھو بیٹھی تھی۔ اس کی آنکھ کھلی تو اپنے چہار سو گھپ اندھیرا دیکھ کر دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ بے اختیار اپنی جگہ سے اٹھنا چاہا لیکن دکھتے جسم نے ایسا کرنے نہ دیا۔ وہ اپنی جگہ کراہ کر رہ گئی۔ اسے آس پاس عجیب طرح کی آوازیں سنائی دیں، شاید پاس ہی جانور بندھے تھے۔ یا رب! اندھیرے میں وہ بلبلائی۔ اس نے وہ کالی رات یوں ہی روتے گزاری۔ صبح ہونے کا احساس تب ہوا جب کمرے کی واحد روشن دان سے روشنی اندر آئی۔ تب اس نے سوجی آنکھوں سے دائیں بائیں دیکھا۔ اس سے ذرا پرے گائیں بھینس بندھی ہوئی تھیں۔ اسے اب کائی آئی، وہ وہیں دوہری ہو گئی۔ اس لڑکی کا کیا کرنا ہے؟ بی جان نے صبح ناشتہ کرتے ہوئے اس سے پوچھا۔ پڑا رہنے دیں اسے یہیں کہیں۔ تم اسے مار کر وہیں پھینک آتے۔ ایک بار موت آ جائے تو فائدہ کوئی نہیں، بندہ بار بار مرے تو زندگی کی سمجھ آتی ہے۔ پیچھے سے آتی زمر آپا نے کہا تو اس کے دل کو ہلکا سا کسی نے دبایا۔ یہ لڑکی ہمارے مردوں کی قاتل کی بیٹی ہے، اسے تو ہم آسانی سے مرنے بھی نہ دیں گے۔ زمر آپا کے لہجے میں ایک جنون تھا۔ وہ محسوس کر کے سر ہلانے لگا۔ ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ، اسے نوکرانی بنا لیں، گھر کے سارے کام کرے گی۔ مجھے نہیں لگتا وہ کچھ کر پائے گی، بمشکل 15-16 سال کی ہے۔ بی جان نے اس کا حدود و اربہ بیان کیا۔ میرے ہتھے چڑھی تو سب کام کرے گی، 4 ڈنڈے مار کر اسے اوقات یاد کروا دوں گی۔ زمر آپا کا لہجہ حتمی تھا۔ وہ اپنے آپ میں گم ناشتہ کرتا رہا۔ فاتحہ خوانی کے لیے کچھ لوگ آئے ہوئے تھے۔ وہ تیار ہو کر آیا تو نوال بھابی اس لڑکی کو بالوں سے پکڑ کر گھسیٹتی باہر لا رہی تھیں۔ اس نے ایک نظر ادھر ادھر دیکھ کر نظریں دوسری جانب کر لیں، لیکن جب مردان خانے میں بیٹھا فاتحہ کے لیے آئے لوگوں کے لیے کھانا لگایا جا رہا تھا تب ایک ملازم نے اس کے کان میں کوئی سرگوشی کی۔ وہ اسی پل جگہ سے اٹھا۔ خیریت بازل خان؟ ایک شخص نے اس کے بے ساختہ انداز میں پوچھا تو وہ زبردستی ہلکا سا مسکرایا اور سر ہلا دیا۔ آپ لوگ کھانا کھائیں، میں ذرا بی جان کی بات سن لوں۔ وہ باہر نکلا تو ایک طرف ملازموں کا جمگٹا لگا دیکھا۔ وہ تیزی سے اس جانب آیا۔ اسے دیکھ کر ملازم ہٹے۔ دیکھو یہ بے غیرت، شاید مر گئی۔ نوال بھابی نے پیر کی نوک سے بے ہوش پڑی ماہنور کے چہرے کو پرے کیا۔ وہ ماتھے پر ڈھیروں لکیریں لیے اس بے جان وجود کے پاس بیٹھا۔ ایک طرف پڑے اس کے ہاتھ کی نبض چیک کی۔ کچھ سمجھ میں نہ آیا تو جھک کر اس کے دل کے پاس کان لگائے۔ فخرالدین، میری گاڑی کی چابی لاؤ، اس نے تیزی سے کہا اور بھابی کو دیکھا۔ اسے اٹھوا کر گاڑی میں ڈالیں، یہ ابھی زندہ ہے، رہنے دو اسے یوں ہی، مرنے دو۔ کیوں خواہ مخواہ کا قتل سر لے رہی ہیں؟ میں اسے ڈاکٹر کے پاس لے جا رہا ہوں، آپ اسے گاڑی میں ڈلوائیں۔ بھابی سے بات کرتے ہوئے اس نے تیزی سے چابی فخرالدین سے لی اور اسی تیزی سے گاڑی کی جانب بڑھا۔ وقت پہ میڈیسنز نہیں لی گئی، دم گھٹنے کی وجہ سے ایسا ہوا ہے۔ ڈاکٹر کے بتانے پر اس نے آہستہ سر ہلایا۔ یہ دمہ کی مریض ہیں، ڈسٹ الرجک بھی ہیں، پلیز صاف ستھرا ماحول انہیں مہیا کریں اور سب سے بڑھ کر دعا وقت پر دی جائے ورنہ ان کی جان کو خطرہ ہے۔ ڈاکٹر نے پروفیشنل انداز سے کہا تو وہ سر ہلا کر رہ گیا۔ اب تو وہ مکمل ہوش میں ہیں، آپ ان کے پاس جانا چاہیں تو جا سکتے ہیں۔ نسخہ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے ڈاکٹر نے کہا تو وہ گہری سانس لے کر اٹھ گیا۔ وہ جب اس کے کمرے میں آیا تو وہ یوں ہی آنکھیں بند کیے پڑی تھی۔ ایک نظر اس پر ڈال کر وہ کمرے کی کھڑکی میں آن کھڑا ہوا۔ باہر دنیا اپنے اپنے کاموں میں مصروف اور اپنی اپنی منزل کی طرف گامزن تھی۔ وہ کافی دیر تک یوں ہی کھڑکی میں کھڑا باہر دیکھتا رہا، پھر اکتا کر واپس مڑا ہی تھا جب اس کی نظر ایک بار پھر اس پر پڑی۔ اس کے ہونٹ آہستہ آہستہ ہل رہے تھے، وہ ہوش میں آ رہی تھی۔ اس نے کسی ڈاکٹر کو بلانے کے بجائے بے ساختہ جھک کر اس کی بات سننا چاہی۔ ماہنور نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ مجھے میرے بابا کے پاس لے چلو، نیم آنکھوں سے اس نے التجا کی۔ پلیز مجھے میرے بابا کے پاس چھوڑ آؤ۔ وہ اس کی التجا پر گہرے سانس لے کر ہاتھ چھڑا گیا۔ فکر نہ کرو، تم بہت جلد اپنے بابا کے پاس ہوگی، تم آج ہی مجھے مار دو۔ اس نے زاروں کے تار روتے التجا کی۔ وہ اسے دیکھ کر نظریں پھیر گیا۔
अभी तो तुम हवेली चलने की तैयारी करो, मुझे कहीं नहीं जाना। तुमसे तुम्हारी मर्जी किसने पूछी है? चलो उठो, इसने सख्ती से कहा तो वो ना चाहते हुए भी उठ गई। बाजिल खान हैरान हुआ कि इसने इतनी आसानी से इसकी बात कैसे मान ली, लेकिन इसकी ये हैरत इस वक्त दूर हो गई जब महानूर ने गाड़ी को फुल स्पीड में देखा तो तेजी से अपनी जानिब का दरवाज़ा खोलकर बाहर कूदने की कोशिश की, लेकिन बाजिल ने सरहद से इसे पकड़कर अपनी जानिब खींचा। ये क्या फजूल हरकत है? इसने धाड़ कर पूछा और गाड़ी को ब्रेक लगा दिया। गाड़ी चिड़चिड़ाती हुई थोड़ी दूर जा रुकी। प्लीज़ मुझे मरने दो, मैं मरना चाहती हूँ। इसने खुद को छुड़ाने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन बाजिल की कलाई पे गिरफ्त मजबूत थी। ये तुम्हारी भूल है कि तुम आराम से मर जाओगी, इसने घिरका। जानती हो, तुम्हारे बाप ने मेरे भाई और बहनोई को कत्ल किया, और अपने भाई बहनोई के कातिल की बेटी को मैं आसानी से कैसे छोड़ दूँ? तुम्हारे भाई और बहनोई का कातिल मर चुका है, मुझसे तुम्हें क्या लेना है? जवाबन वो चिल्लाई। काश तुम्हारा बाप जिंदा होता तो मैं बताता, मुझे तुमसे क्या मिल सकता है। तुम लोग बहुत जालिम हो। अभी तुमने जुल्म देखा ही कब है, अभी तो शुरुआत है। चलो आराम से सीधी होकर बैठो, वरना बालों से घसीटता ले जाऊंगा। इसने झटके से इसे दरवाजे की तरफ पटका और खुद गाड़ी स्टार्ट की। इसका सर खिड़की से टकराया तो वो चकरा कर रह गया। आंखों में आए आंसू रवा हुए। बाजी लब भींचे गाड़ी आगे बढ़ा ले गया। ये बच गई? नवाल भाभी ने इसे देखते ही नफरत से कहा तो वो खौफजदा हो गई। हाँ, अभी इसके मरने का दिन नहीं आया। ये मरेगी तो हमारे ही हाथ से। नवाल ने आगे बढ़कर इसे पकड़ना चाहा तो बाजिल ने हाथ उठा दिया। अभी रहने दे। वो जो खौफ से सिमट गई थी, बाजिल के रोकने पर सीधी भी ना हो सकी। ए नवाल, इसे मेरे पास ले आ, जरा मेरी टांगे दुबाए। जुमर ने तख्त पर बैठे बैठे आवाज़ लगाई तो वो डर के मारे नफ़ी में सर हिलाने लगी। मुझे नहीं जाना इनके पास, वो सहमी हुई आवाज़ में बोली। जाएगी तो तेरी माँ भी। चल दफ़ा हो, आगे लग। नवाल ने पीछे से इसे धक्का दिया तो वो सीधी जुमर के तख्त के पास जाकर गिरी। तो तेरा मकर तेरे किसी काम ना आया। ये भूल जा लड़की कि तू अब यहाँ से निकल पाएगी। मौत का फरिश्ता भी आए तो हमारी इजाज़त के बगैर कुछ नहीं कर पाएगा। दफ़ा हो, बैठ नीचे। जुमर आपा ने अपना भारी पैर इसके पेट में दे मारा। वो बिलबिला कर रह गई। मर्दाने की तरफ बढ़ते बाजिल ने ज़रा सा मुड़ कर इसकी तरफ देखा। एक तो ये लड़की चीखें बहुत मारती है, इसने नागवारी से सोचा। रात अपने कमरे में जाते हुए बाजिल को बी जान के कमरे से निकलती दिखाई दी। इसके हाथ में कोयलों वाली अंगीठी थी, साथ वो खांस भी रही थी। बाजिल इसके पास पहुंचा। ये अंगीठी नीचे रख दो। अगर इसमें नए कोयले ना डले तो बी जान इन कोयलों को मुझ पर अंडेल देंगी, वो सहमे हुए अंदाज में बोली और साथ में खांसी। तुम रख दो नीचे, अपना सांस दुरुस्त करो। इसके कहने पर इसने अंगीठी नीचे रख दी और सांस को दुरुस्त कैसे करती? सांस बिगड़ रहा था, खांसी बढ़ती जा रही थी। बाजिल गौर से इसे देखने लगा। मेरी गाड़ी में तुम्हारी मेडिसिन हैं, तुम यहीं रुको, मैं लाता हूँ। इसे वहीं खांसता छोड़ वो तेज़ी से गाड़ी की जानी बढ़ा। तब तक वो खांसते खांसते बरामदे के स्तून के पास बैठ गई। बाजिल तेज़ी से दवाएं लेकर मुड़ा, लेकिन इतने में इसकी हालत गैर हो चुकी थी। खांसते हुए वो होशो हवास से बेगाना लग रही थी। बाजिल ने इनहेलर निकाल कर इसके मुँह से लगाना चाहा। इसी लम्हे खांसी से तड़पती हुई महानूर का हाथ कोयलों वाली अंगीठी में जा पड़ा। बाजिल ने झटके से इसका हाथ खींचकर अपने दोनों हाथों में दबा लिया। जले हुए हाथ की तपिश इसके अंदर तक उतर गई। तुम लोग मुझे एक बार ही क्यों नहीं मार देते? वो सुबह सहन में झाड़ू दे रही थी। जब जले हुए हाथ से झाड़ू पकड़ना मुश्किल हो गया तो इसने गुस्से से झाड़ू दूर फेंकी। बरामदे से गुजरती जुमर आपा ने देखा तो आकर इससे उलझे बिखरे बालों से पकड़ लिया। तब वो बेबसी से चिल्लाई और जवाबन जुमर आपा ने इसके मुंह पर थप्पड़ मारा। तुम पल पर मरोगी तो तुम्हें अंदाज़ा होगा कि तुम्हारे बाप ने कितना बड़ा जुल्म किया। मेरे बाबा मर चुके हैं, तुम तो जिंदा हो, अपने बाबा की लाडली। तुम्हें पल पल मार कर ही तो हमें तस्कीन मिलेगी, ना कि हमने अपने प्यारों का बदला लेने की कोशिश तो की। जुमर आपा ने झटका देकर इसके बाल छोड़े। चलो उठाओ ये झाड़ू और 5 मिनट में सारा काम खत्म करो। जुमर आपा ने झाड़ू की तरफ इशारा किया। इसने रोते हुए झाड़ू उठाई। झाड़ू पकड़ते हुए इसकी एक और चूक निकली कि हाथ में छाला बन चुका था और शायद बहुत दर्द कर रहा था। जुमर आपा ने नागवारी से इसे देखा। ज़्यादा नाजुक अंदाम बनने की कोशिश ना करो। तुम मुलाजमा बन चुकी हो इस घर की, सारी उम्र नौकरानी बनकर गुजारनी है। बेहतर है अपने अतवार तब्दील कर लो। सुमर आपा वहाँ से हट गई तो एक मुलाजिम ने लाकर मरहम इसके सामने रखा। ये छोटे साईं ने भेजा है, इसे जले हुए हाथ पर लगा लो। इसने वो क्रीम पकड़ी और फिर बेहद गुस्से से पीछे खुली खिड़की की तरफ फेंक दी। खिड़की से ज़रा परे खड़े बाजिल ने गहरी सांस लेकर अंदर गिरने वाली वो ट्यूब उठा ली। आज तुमने पिछवाड़े वाले कमरे में सोना है। घर का एक मुलाजिम इसके सर पर खड़ा था। मुझे कहीं नहीं सोना, मैं यहीं बरामदे में लाइट के नीचे बैठी रहूंगी। वहीं नरजी सेवर की रोशनी में अपना जला हुआ हाथ हिलाकर देख रही थी।
ارے شکر کر بیبی، تجھے سونے کے لیے کمرہ مل رہا ہے، ورنہ ہم ہیں ساری رات چوکیداری کرتے ہیں، دروازے کے پاس اونگتے رہتے ہیں۔ بات سنو، اپنے کام سے کام رکھو، مجھے اس حویلی کے کسی کمرے سے دلچسپی ہے نہ کسی کمرے والے سے۔ لیکن بیبی، یہ چھوٹے سائیں کا حکم ہے۔ وہ تمہارا سائیں ہے، میرا نہیں۔ وہ یہاں مجھے زبردستی لایا ہے، میں نہیں مانتی اس کے حکم کو۔ ماننا تو پڑے گا، چلو اٹھو۔ وہ پیچھے سے آن نکلا، ملازم اسے دیکھ کر ہٹ گیا۔ مجھے اندر ڈر لگتا ہے، روشنی ہے وہاں، مجھے یہیں بیٹھنا ہے۔ وہ ضدی ہوئی، میں کہہ رہا ہوں اندر چلو، اور کہتے ساتھ ہی اس نے اس کی کلائی سے پکڑ کر اسے کھینچا اور آگے لے گیا۔ تمہارے ساتھ ایک ملازمہ سوئے گی، تم اکیلی نہیں ہوگی۔ بتی جلا کر وہ اسے اندر چھوڑایا۔ وہ اپنی بے بسی پر روتی رہی۔ خانسامہ کے بیمار ہونے کی وجہ سے بھی جانے اسے کچن میں لا کھڑا کیا۔ آج کھانا پینا سب تم کرو گی، مجھے کچھ بنانا نہیں آتا۔ نوال تمہارے ساتھ ہوگی، میں اسے بھیجتی ہوں، اتنے میں تم کام شروع کرو۔ بی جانی سے وہیں چھوڑ کر خود باہر چلی گئی۔ وہاں گندے برتنوں کا ڈھیر تھا، اسے یقین تھا کہ اسے ہی دھونے پڑیں گے۔ تم نے ابھی تک برتن نہیں دھوئے؟ بی جان کب سے تمہیں کہہ گئی ہیں، نوال نے اپنی مخصوص پاٹدار آواز میں کہا۔ صابن لگاتے ہوئے اس کے ہاتھ میں شدت سے درد ہوا۔ وہ کراہی تھی، لیکن وہاں اس کی سننے والا کون تھا؟ پھر جب نوال نے پیاز کاٹنے کو دی، چھری پکڑنا اس کے لیے محال ہو گیا۔ نوال اسے سبزی کاٹنے پر لگا کر نہ جانے کہاں چلی گئی۔ ابھی تک ایک پیاز نہیں کاٹی گئی؟ اس کے آنسوں میں تیزی آئی، تب ہی پیچھے کھٹکا سا ہوا۔ اس کا خیال تھا نوال ہوگی، اور اب آتے ہی جب اسے سستی سے کام کرتے دیکھے گی تو اسے پیٹ ڈالے گی۔ نوال بھابی، وکیل صاحب آئے ہیں، باہر آئیں پلیز، فاضل نے اسے دیکھے بغیر کہا۔ وہ فوراً سیدھی ہوئی اور بنا کچھ سوچے سمجھے بغیر ہاتھ میں پکڑی تیز دار چھری بازل کے پیٹ میں گھسا دی۔ بازل نے سرد سے چھری آگے سے پکڑ لی تھی۔ بازل کا ہاتھ خون سے لتھڑ گیا، سارے کچن میں خون پھیل گیا۔ بازل خان، یہ تمہارے ہاتھ کو کیا ہوا؟ بی جان نے اپنے بیٹے کے ہاتھ پر پٹی بندھی دیکھی تو تڑپ کر رہ گئی۔ کچھ نہیں، بس یوں ہی کچھ لگ گیا۔ خیر ہو مولا، کہیں کسی دشمن نے؟ بی جان، ایسی کوئی بات نہیں، معمولی سی چوٹ ہے۔ زمر آپا کہاں ہیں؟ زمر اور نوال قبرستان گئی ہیں۔ تم ہی زمر ماہنور کو بالوں سے پکڑ کر اندر داخل ہوئی۔ 2 جھٹکے دیے تو ماہنور کی گھٹی گھٹی چیخ نکلی۔ ان لوگوں کی وجہ سے میں بیوہ ہوئی، میرے سر سے میرا سائیں اٹھ گیا، میں لٹ گئی، برباد ہو گئی۔ اسے 2 ہتھڑ مار کر دور گرایا اور وہ صوفے پر ٹکے بازل کے زخمی ہاتھ پر جا گری۔ بازل کے اندر تک درد کی شدید ٹیس پھیل گئی۔ زمر آپا اسے مار مار کر پھر سے پچھواڑے والے کپڑے میں ڈال گئی۔ وہ مفلوج جسم کے ساتھ روتی بے بسی سے پڑی رہی۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا جب کوئی بھاری قدموں سے اس کے پاس آن رکا۔ تم نے دوا نہیں لی؟ یہ لو، ابھی کھا لو۔ اس نے شاپر پاس رکھا۔ تھوکتی ہوں میں تمہاری دوا پر، آواز پہچان کر وہ پھپڑ کر بولی۔ ضد نہ کرو، دوا کھا لو۔ اس کے لفظ سے غصہ پھوٹ رہا تھا۔ وہ اس کے پاس بیٹھ گیا۔ ابھی بچی ہو، تمہیں یہ زبان زیب نہیں دیتی۔ تم یہاں جس کام کے لیے رکھی گئی ہو، بہتر ہے زندہ رہ کر وہ ہی کرو۔ تم لوگوں نے مجھے کہیں کا نہیں چھوڑا، مجھے جیتے جی مار دیا، میں تمہیں قتل کر دوں گی۔ وہ دھاڑی اور اس پر جھپٹ پڑی۔ بازل نے خود کو چھڑانے کی کوشش نہیں کی، نہ جانے کیوں چپ چاپ اس سے مار کھاتا رہا۔ وہ اپنے تمام دکھوں اور زخموں کا بدلہ اس سے لینا چاہ رہی تھی۔ وہ بھپڑی ہوئی ایسی ہی تھی، لیکن اسے مار مار کر جلد ہی تھک گئی اور رونے لگی۔ وہ ایک طرف بیٹھا چپ چاپ اسے روتا دیکھتا رہا۔ اوہ، یہ کیا ہوا میرے بھائی کو؟ کس ظالم نے یہ وحشیانہ سلوک کیا؟ زمر آپا نے صبح اس کے چہرے پر اتنی چوٹیں اور خراشیں دیکھی تو چلائی۔ چھوٹا سا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا، لیکن بچت ہو گئی۔ اس نے دودھ کا گلاس پیتے جھوٹ بولا۔ بی جان نے فوراً 100 کے کئی نوٹ سر سے وار کر ملازم کو دیے۔ یہ لے، میرے بیٹے کا صدقہ۔ اس نے وہ سرخ نوٹ گھور کر دیکھے۔ اس نے اپنی ہتک کا شدت سے احساس ہوا۔ سوری، مجھ سے زیادہ ان کی ضرورت زمر آپا کو ہے، کیونکہ میں صرف یتیم ہوں، اور یہ بیوہ اور بے اولاد بھی۔ پلیز یہ انہیں دیں۔ اس کے الفاظ تھے یا آگ میں بجھے شعلے۔ ان تینوں نے جھٹکے سے اسے دیکھا، پھر زمر آپا کو نہ جانے کیا ہوا، روتے ہوئے وہ ایک طرف بھاگی۔ بی جان نے خشمگی نگاہوں سے اسے دیکھا اور ساتھ ہی کئی مکے جڑ دیے۔ تو نے میری بیٹی کو گالی دی، میری بیٹی کی بے عزتی کی، میں تجھے زندہ قبر میں اتار دوں گی۔ بی جان نے طیش میں آ کر کہا۔ بازل سانس لے کر رہ گیا۔ بی جان، چھوڑ دیں اسے۔ نہیں، نہیں چھوڑوں گی۔ اس نے میری بیٹی کو رلایا، اسے اس کے بے آسرا ہونے کا طعنہ دیا۔ وہ بیوہ ہو گئی، اس نے احساس دلایا۔ بی جان، بس کریں، یہ مر جائے گی۔ میں مار دوں گی اسے، جان سے مار دوں گی۔ ہاں تو مار دیں، میں کون سا جینا چاہتی ہوں؟ مجھے کل مارنا ہے تو آج مار دیں۔ نیچے گری وہ چلا کر رہ گئی۔ آگے سے زبان چلاتی ہے۔ بی جان پھر سے اسے مارنے کو لپکی، مگر بازل نے قابو کر لیا۔
ہاں تو رکی کیوں؟ مار دو مجھے، ابھی مارو ابھی مارو، وہ پھر سے چلائی۔ دیکھ دیکھ کیسے زبان چلتی ہے، خونی کی اولاد، ظالم کی بیٹی۔ اگر میں خونی کی بیٹی ہوں تو تم بھی مجھ سے کم نہیں، تم ایک خونی کی ماں ہو اور دوسرے خونی کی ساس۔ اگر میرے باپ نے تمہارے بیٹے اور داماد کو قتل کیا تو تمہارے بیٹے اور داماد نے میرے بھائی کو قتل کیا۔ میرے باپ نے اپنے بیٹے کا بدلہ لیا، حساب برابر کیا۔ اب روز تمہارا ہے نہ میرا، پھر کیوں مجھے باندھی بنا رکھا ہے؟ کیوں نیچا دکھا رہی ہو؟ شرم نہیں آتی؟ ایک بے بس مجبور پر ظلم کرتے حیا نہیں آتی اپنے رویے پر؟ بی جان بھپری، دیکھ کیسی بے غیرت لڑکی ہے، ذلیل خاندان کی پیداوار۔ ذلیل خاندان میرا نہیں، تم لوگوں کا ہے۔ جو لڑکی میرے بھائی کے ساتھ گھر سے بھاگ کر جا رہی تھی وہ اسی خاندان کی تھی نا؟ پھر اپنے خاندان کو کیا کہتی ہو؟ اس نے بھویں اچکا کر پوچھا تو بازل کا بھاری ہاتھ اس کے ہوش اڑا گیا۔ اس کی وہ ساری رات بے چینی میں گزری، ایک پل کے لیے بھی وہ سو نہ سکا۔ ساری رات سگریٹ پر سگریٹ پھونکتا رہا، بار بار ایک ہی آواز کانوں میں گونجی، اگر میں خونی کی بیٹی ہوں تو تم بھی مجھ سے کم نہیں، ایک خونی کی ماں ہو، دوسرے خونی کی ساس۔ اس کمزور لڑکی کی پھنکار بار بار اس کے اندر گونج رہی تھی۔ اگر میرے باپ نے تمہارے بیٹے اور داماد کو قتل کیا تو تمہارے بیٹے اور داماد نے میرے بھائی کو، میرے باپ نے اپنے بیٹے کا بدلہ لیا، حساب برابر کیا۔ اس نو عمر لا ابالی چھوٹی سی لڑکی کی زبان کیسے کھل گئی تھی؟ وہ چلا اٹھی تھی۔ جب کسی بے بس مجبور پر ظلم کیا جائے گا تو یقیناً وہ چلا اٹھے گا۔ وہ جھٹکے سے کرسی سے اٹھا، اس کے تن بدن پسینے میں شرابور تھے، اس کی سانسیں تیز تیز چل رہی تھیں۔ اس نے اپنا دایاں ہاتھ اپنے سامنے پھیلا کر دیکھا جو اس نے مہنور کے چہرے پر مارا تھا۔ اس کی آنکھوں میں سرخی بڑھنے لگی۔ وہ باقی ساری رات اپنے ہاتھ کو دیکھتا رہا۔ بہت عرصہ بعد یہ ہوا تھا کہ اس کی یہ رات صنوبر کی یادوں میں نہیں گزری تھی۔ آج اس نے کسی اور کو سوچا تھا اور ساری رات سوچا تھا۔ صبح وہ اس صحن میں کپڑے دھوتی دکھائی دی۔ وہ چلتا ہوا اس کے پاس آیا۔ آئندہ بھی جان کے ساتھ زبان درازی مت کرنا۔ اس کی بات پر کپڑے رگڑتی اس کے ہاتھ رکے۔ کیوں؟ ورنہ مجھے مار پڑے گی۔ اتنا تو معلوم ہے تمہیں۔ جانتی ہوں، کمزور لوگ ہاتھ چلانے کے علاوہ کچھ نہیں کر سکتے۔ شٹ اپ۔ اس کا چہرہ سرخ ہوا، وہ ہنس پڑی۔ سچ بات کڑوی لگی۔ سر جھٹک کر اس نے ہاتھ میں آیا کپڑا جھٹکے سے زور لگا کر چیر دیا۔ شاید یہ تمہاری قمیض ہے۔ گلے کے درمیان سے چیری ہوئی قمیض اس نے اس کے سامنے کی۔ اکثر میری طرح کے کمزور لوگ ایسا بھی کر دیتے ہیں۔ اس نے آنکھ سے دو ٹکڑے ہوئے قمیض کی طرف اشارہ کیا۔ وہ اسے دیکھ کر رہ گیا۔ جتنی تم چھوٹی ہو نا، اتنی ہی تمہاری سوچ چھوٹی ہے۔ ہاں، اس نے سر ہلایا، لیکن اس کے بالکل الٹ۔ جتنے تم بڑے ہو اتنی ہی تمہاری سوچ بڑی نہیں بلکہ چھوٹی ہے۔ تم بہت چھوٹی سوچ کے مالک ہو۔ اس نے دو انگلیوں کے درمیان ذرا سا فاصلہ رکھ کر چھوٹی سوچ کا اشارہ کیا۔ وہ اسے دیکھتا رہ گیا۔ جانتے ہو بازل خان، تم نے مجھے بنا قصور کے یہاں لا کر ثابت کیا ہے۔ وہ بغور اسے دیکھ رہی تھی۔ اپنا گھٹیا ہونے کا ثبوت دیا تم نے۔ تم نے ایک عورت پر مردانگی چلانی چاہی، اپنے پیاروں کا مجھ عورت سے بدلہ لینا چاہا۔ افسوس، صد افسوس، تم بہت کمزور مرد ہو بازل خان، بہت کمزور۔ جانتے ہو بازل خان، جو مرد عورت سے بدلہ لینے کا سوچتا ہے وہ مرد ہونے کا دعویٰ نہیں کر سکتا۔ صد افسوس، تم اس کیٹیگری میں فٹ نہیں آتے۔ اس نے بہت آرام سے کہہ کر اسے بہت کچھ جتایا۔ وہ کپڑے لے کر اٹھتے باقی بچا گندا صرف اس پر ڈال گئی۔ وہ بنا کچھ بولے سے دور جاتا دیکھتا رہا۔ زمینوں کے کاغذات یوں ہی پڑے تھے۔ عدالتوں میں کئی فیصلوں کی تاریخ آگے پیچھے ہو گئی۔ منشی پٹواری سب ہیرا پھیری پہ لگے تھے، اس کی راہ میں نظریں ٹکائے ہوئے تھے، لیکن اس کا دل تھا کہ ہر طرف سے اوچاٹ ہو جا رہا تھا۔ اسے کسی کل چین نہیں تھا۔ کھیتوں کھلیانوں اور اپنی زمینوں میں جاتا تو دل اوب جاتا، ڈیرے پر جا کر بیٹھتا تو اکتا جاتا۔ جرگوں میں اب اس نے جانا چھوڑ دیا۔ رات کو نہ ڈائریاں کھولتا نہ صنوبر کی فوٹو دیکھتا۔ ساری رات پچھواڑے کے بند دروازے کو دیکھتا رہتا۔ اندر لائٹ جلتی رہتی، اس کا دل جلاتی۔ یہ تصویریں تمہارے بابا نے مجھے آخری دنوں میں دی۔ وہ بی جان کے پاس آ کر بیٹھا تو انہوں نے روندی ہوئی آواز میں کہا اور ہاتھ میں پکڑی تصویروں کا لفافہ اس کی طرف بڑھایا۔ یہ کیا ہے؟ تیرے باپ نے کہا تھا تم ان میں سے جس لڑکی پر ہاتھ رکھو گے وہ 24 گھنٹے کے اندر اندر اسے تمہاری دلہن بنا دیں گے۔ بی جان کو اس کا انداز برا لگا۔ اور آپ جانتی ہیں میں نے بابا جان کو صاف منع کیا تھا۔ یہی تو کلک مجھے ساری زندگی مارتا رہے گا۔ تمہارے بابا سائیں تمہاری شادی کا خواب لے کر اس دنیا سے چلے گئے۔ بس کر دیں بی جان پلیز، اور ان تصویروں کو آگ میں جھونک دیں۔ تم بہت ضدی ہو بازل خان۔ انہوں نے افسوس سے اسے دیکھا۔ اچانک مہنور کو پیر دے مارا۔ زور لگا، ہاتھوں میں دم نہیں ہے۔ انہوں نے مہنور کو مار کر گھرکا۔ اب کی بار مہنور کے بجائے بازل کو واضح طور پر درد ہوا تھا۔
इस दिन जो हुआ अजब ही हादसा था। वो बड़े हॉल की झाड़ू पोंछ कर रही थी जब अचानक इसका सांस बंद होने लगा। वो खांसने लगी। सामने सोफे पर बैठी नवाल ने चौंक कर इसे देखा। वो खांस खांस कर दोहरी हो रही थी। गिरते पड़ते वो नवाल के सामने पड़ी गिलास को उठाने लगी। जब नवाल ने इसके हाथ से गिलास छीन लिया, खांसते खांसते इसकी आंखें बाहर को उबलने लगी। तब ही इसे गुलदान के पास पड़ा अपना इनहेलर नजर आया। वो गिरती पड़ती इस तक पहुंची, मगर इससे पहले ही बाहर से आती जुमर आपा ने वो उठाकर एक जोरदार कहका लगाया, ये मुझे दे दो, खुदा का वास्ता है, प्लीज थोड़ा सा और लो, लेना चाहती हो? जुमर हंसते हुए चटखारे ले रही थी और इन्हें पता ही ना था कि वो तड़प तड़प कर बेबस हो गई। इसकी बाकी मानदा हिम्मत जवाब दे गई और बाहर से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल होते बाजिल खान ने एक नज़र ये मंजर देखा। इसकी सांसें वहीं रुक गईं। गाड़ी जाने पहचाने रास्तों पर रवाना थी, लेकिन वो बैक सीट से सर टिकाए आंखें मूंदे कुछ भी देखने से गुरेजा थी। वो चुपचाप ड्राइव कर रहा था। गाड़ी अपनी मतलूबा जगह पर जाकर झटके से रुकी तो इसने आहिस्ता से भींची पलकें उठाईं। आंखें लाल सुर्ख थीं और आंखों में से जरा सा पानी झलक कर गालों को छू गया। तुम्हारा घर आ गया मेरे बाबा। वो अपने बाप का घर देख कर सिसक पड़ी। आ जाओ। इसकी तरफ का दरवाज़ा खोलकर वो नरमी से बोला। वो घर जहाँ वो पैदा हुई थी, भाई के साथ खेलती रही, बाबा की गोद में पलती आई थी, वही दरवाज़ा, वही राहदारी, वही हाल। सामने बाबा का कमरा, एक तरफ भाई का और दूसरी तरफ इसका अपना। मगर वो अपने कमरे में सोई कब थी? अकेले में तो इसे डर लगता था। शुरू से बाप भाई के कमरे में रहती। अगर वो ना होते तो कुल वक्ती मुलाजमा इसके साथ पाई जाती। इसने अकेले रहना सीखा कहाँ था? ना अकेले सोना। वो बाबा के कमरे में बैठकर देर तक रोती रही और वो चुपचाप इसे देखता रहा। लेकिन जब रहा ना गया तो इसके कंधे पर हाथ रखा। बस करो, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं। और वो चाहते हुए भी आंसू रोक ना पाई। तब भी मजबूरन सामने खड़ा होकर अपनी उंगलियों की पोरों से इसके आंसू साफ करने लगा। और ऐसे में वह खुद पर काबू ना पा सकी और इसके शाने से जा लगी। मुझे वापिस जाना है। वो दिल कड़ा करके उठ गया। रात बहुत हो गई है। सहमा लहजा इसके अंदर की हालत का गुमाज था। मुझे जाना तो है। वो कुछ ना बोली तो वो दरवाजे की सिम भर गया। तुम आज रुक नहीं सकते? रात है ना, मुझे डर लगता है। वो मस्कीनी से बोली। मेरे होते हुए तुम नहीं डरोगी? वो 2 कदम इसके करीब आया। प्लीज़ रुक जाओ। पता है ना, मैं मारता भी हूँ। प्लीज़, वो लजाजत से बोली। अंधेरे से मुझे डर लगता है और अकेले में मेरी जान निकल जाएगी। अल्लाह ना करे, बेसाख्ता इसके मुंह से निकला। तुम रुकोगे ना? इसने आज से पूछा। वो कुछ देर बगौर इसे देखता रहा, फिर सर हिला दिया और वो इस रात बहुत सुकून से सोई। तुम सोए नहीं? सुबह वो इसकी आंखों की सुर्खी देख कर बोली। कहाँ सोता? अरे ये पूरा घर है, इतना बड़ा, जिस तरफ चाहते सो जाते। बाजिल बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। बहुत मासूम हो तुम, या शायद पागल। क्या मतलब? वो उलझी थी। अब ऐसा भी नहीं है। छोड़ो सब मतलब मुझे चाय की तलब हो रही है। एक स्ट्रॉन्ग सा कप मिल जाएगा? अरे तुम भी स्ट्रॉन्ग चाय पीते हो? वो बेख्तियार चीखी। मुझे भी ज़्यादा पत्ती वाली चाय अच्छी लगती है। तुम फिर 2 कप बना लो। वो ज़रा सा मुस्कुरा कर बोला। तभी मोबाइल बजा। अस्सलाम वालेकुम बीजान, मैं यही हूँ। जी वो बच गई है। इसने कुन अखियों से इसकी तरफ देखा। महानूर इसे बात करता देख किचन की तरफ बढ़ गई, लेकिन बाजिल के अगले अल्फाज ने इसके कदम रोके। बीजान, ये मासूम है, बच्ची है। मुझसे गलती हुई जो इसे उठाकर आप लोगों के पास ले आया। सुमर आपा और नवाल भाभी ने इस पर तरह तरह के जुल्म किए। इसे मारने की कोई कसर न छोड़ी। बहुत अफसोस की बात है। यकीन माने मुझे अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हुआ है। वो अपनी माँ से इसके हक में बात कर रहा था। इस बात ने बेख्तियार इसका नर्म और नाजुक दिल गुदगुदाया। चाय बनाकर वो वापस आई तो वो बात ख़त्म कर चुका था। सुनो। जी। तुम अपने भाई का खून हमें माफ़ कर सकती हो? तमहीद के बाद इसने पूछा। तो क्या तुम अपने प्यारों का खून माफ़ कर सकते हो? इसने भी जवाबन पूछा। समझदारी का यही तकाजा है कि अब हमें कोई न कोई गुंजाइश निकाल लेनी चाहिए। ये ख़ानदान बरादरी के मसाइल ख़त्म करने चाहिए। पहले जो हुआ और जिन रस्मों और रवाजों की वजह से हुआ, अब हमें इनको तोड़ना चाहिए और दोबारा वही असूल अपनाने चाहिए जो आज से 1400 साल पहले हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिए। उन्होंने हस्बुन नफ्स को मिटाकर इंसान को बराबरी, मसावत और अदल का दर्स दिया। कुर्बान में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। वो बेसाख्ता बोली। इस्लाम में कत्ल का बदला सिर्फ कत्ल नहीं, बल्कि इसमें सुलह रहमी और दरगुजर और माफ़ी को ज़्यादा अहमियत दी गई है। हमारा मज़हब हमें भाईचारे का दर्स देता है। इतना तो इल्म रखते हो, फिर भी। बेख्तियार वो शिकवा कर गई।
بس سنبھلنے کا کوئی نہ کوئی وقت ہوتا ہے، اور یہی سمجھ لو کہ اس علم نے اب جا کر مجھ پر اثر کیا اور میں سنبھلا ہوں، ورنہ اس سے پہلے میں بھی ان ریت رواجوں میں الجھا تھا۔ اس نے ایمانداری سے اپنا تجزیہ کیا۔ وہ سر ہلانے لگی۔ اچھی بات ہے، اس بات پہ تم مبارکباد کے مستحق ہو۔ شکریہ، اور اس کے لیے میں تمہارا زیادہ شکر گزار ہوں کہ تمہاری وجہ سے مجھے احساس ہوا اور مجھے سب جاننے کا موقع ملا، اس نے فراق دلی سے کہا۔ وہ چپ چاپ اسے دیکھنے لگی۔ تم آج بھی نہیں رک سکتے؟ وہ اگلے دن پھر سے اس کے پیچھے کھڑی سے روک رہی تھی۔ مجھے جانا تو ہے، آج نہیں تو کل لازمی جانا پڑے گا۔ اس کا لہجہ بجھا ہوا سا تھا۔ آج رک جاؤ، کل چلے جانا، اور اگر کل پھر تمہیں ڈر لگا تو؟ اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ تو پھر رک جانا، بے ساختہ اس کے منہ سے نکلا۔ وہ مدھم سا مسکرایا۔ روز روز رکنا میرے لیے ممکن نہیں، وہ دل پر پتھر رکھ کر بولا۔ تو پھر میں اکیلی کیسے رہوں گی؟ وہ روحانسی ہوئی۔ ہاں، اس کا کوئی نہ کوئی حل سوچنا پڑے گا۔ ہاں، کوئی حل نکالو نا پلیز۔ اس نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا کہ وہ کہیں بھاگ نہ جائے۔ بازل نے گہری نظروں سے اپنے ہاتھ پہ اس کا ہاتھ دیکھا۔ تو پھر کیا خیال ہے، ان ہاتھوں کو ہمیشہ کے لیے ایک نہ کر لیں؟ کیا مطلب؟ بازل خان ولد زیان خان ماہنور شہباز ولد شہباز محمود کو زوجیت میں لینے کا فیصلہ کر چکا ہے۔ تو کیا یہ فیصلہ آپ کو قبول ہے؟ اور ماہنور نے جو بے ساختہ حیران نظریں اٹھا کر اسے دیکھنا چاہا، اس کی چمکتی آنکھوں نے اسے وہیں پلکیں گرانے پر مجبور کر دیا۔ بولو، کیا قبول ہے؟ وہ پھر بولا۔ ماہنور کے ہاتھوں سے پسینہ چھوٹ پڑا۔ میں نے پوچھا قبول ہے؟ بھاری آواز میں ایک گرج تھی، دھمک تھی، جو اگلے کا دل دہلانے کو کافی تھی، لیکن اگلے کا دل دہلا نہیں تھا۔ اس نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اس کے گلے میں لٹکے تعویذ کو پکڑا۔ جب خودکشی ہی کرنی ہے تو ٹھیک ہے، دونوں ایک ساتھ کرتے ہیں۔ اور بازل خان کا زوردار قہقہ فضا میں بلند ہوا۔ So listener, that was the end of today's novel. Hope that you like it. Do subscribe if you like. It's the only source of motivation for me. بہت جلد ملتی ہوں ایک نئے ناول کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں شامل رکھیں۔ اللہ حافظ۔